अभी आपको हम खबर से आगाह करें कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस कालअदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सिदारती रेफरेंस की कार्रवाई रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर फैसला महफूज किया था। अहम खबर है, आपको बता रहे हैं, जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए थे कि अगर जजेस का इत्तफाक हुआ तो आज ही फैसला सुनाएंगे। हम अल्लाह के सामने जवाब दे हैं, हम आइन और कानून के पाबंद हैं। इंशाअल्लाह अपना काम आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। आपको बता रहे हैं अहम खबर के बारे में। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सिदारती रेफरेंस की कार्रवाई रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर समाअत के दौरान एफबीआर ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया का टैक्स रिकॉर्ड सरमबर लिफाफे में जमा कराया। काजी फाइज ईसा के वकील ने भी लिफाफे में दस्तावेजात पेश की थी। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद से लाइन पर मौजूद हैं राना कामरान सफदर। उनसे मजीद तफसीलात लेंगे। राना कामरान सफदर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल। 10 रुकनी बेंच उमर अता बंदियाल की जेरे जो क्यादत है ये काजी जस्टिस फाइज ईसा केस की समाअत कर रहा था। और आपको मैं बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस केस का फैसला सुनाते हुए जो रेफरेंस है उसको कलअदम करार दे दिया और उसको मुस्तरद कर दिया है। और ये एक बहुत बड़ा जो है ये फैसला है मौजूदा हालात में, जो हुकूमत पहले ही मुख्तलिफ जो तरीकों से जो है वो अंडर प्रेशर है और मुख्तलिफ तरीकों से। और ये मैं बताऊं कि इसमें काजी फाइज ईसा की जो मिसेज है उन्होंने लास्ट डे जो ये दिया था अपने तमाम जो उन्होंने दिए थे जो डॉक्यूमेंट्स थे वो कोर्ट में जमा करा दिए थे। उन्होंने जो बयान दिया था वो बयान भी दिया, वीडियो बयान। उसके बाद उन्होंने तमाम जो डॉक्यूमेंट्स थे, एविडेंस थे, वो कोर्ट में जमा करा दिए थे। जो अदालत उस्मा का ये कहना था कि ये बिल्कुल इनफ है, उन्होंने अपने तमाम रिकॉर्ड जो वो जमा करा दिए। और जो काजी फाइज ईसा के वकील थे मुनीर मलक, उन्होंने भी जो तमाम कागजात थे वो लिफाफे में सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिए। और ये बिल्कुल मैं आपको बताऊं कि रेफरेंस जो है वो कलअदम करार दे दिया गया और उसको मुस्तरद कर दिया गया है। और ये जो हुकूमत है उसको इस हवाले से जो है वो थोड़ा सा परेशानी का सामना है। जी राना कामरान सफदर, ये भी बताइएगा कि फरूक नसीम ये केस लड़ रहे थे, उनका इसके बारे में क्या कहना है? देखिए, ये एक दरखास्त, ये मैं आपको ये भी बताऊं कि जो कार्रवाई रोकने की दरखास्त दी गई थी कि जो मुख्तलिफ हवाले दिए थे फरूक नसीम ने इस हवाले से, तो वो जो है सुप्रीम कोर्ट ने वो दरखास्त मंजूर कर ली है। और इस पे जो इसकी जो कार्रवाई है वो भी रोक दी गई है इस केस के हवाले से। तो इस वजह से फरूक नसीम जो है उन्होंने भी अपने दलाइल पेश किए और उनका ये हुकूमत का कहना था कि अगर ये अपने एविडेंस देते हैं और एफआईए पे इनको कोई है तो हुकूमत इनसे तामन करने के लिए तैयार है। और फरूक नसीम का ये कहना था कि देखें, हम बिल्कुल जातियात पे उतर के नहीं कर रहे, ये एक रेफरेंस था जिस पे हुकूमत जो है वो मुकम्मल, जिसने अपना हक अदा किया और हुकूमत की ये ड्यूटी थी कि अब उसको बैकअप देते हैं। जी राना कामरान, ये भी बताइएगा कि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ये रिमार्क्स दिए कि हम अल्लाह के सामने जवाब दें, हम आइन और कानून के पाबंद हैं, इंशाल्लाह अपना काम आइन और कानून के मुताबिक करेंगे और हम अगर हमारा आज फैसला हो तो 4 बजे फैसला सुना देंगे। ये फैसला उन्होंने सुना दिया है, तो इस पर क्या कहना है? जस्टिस उमर अता बंदियाल ने तो ये फैसला आज सुना दिया है, इस पर इसके बारे में भी जी तफसीलात से बिल्कुल फैसला सुना दिया। और इसमें मुख्तलिफ जजों ने जब ये मुशावरत के लिए टाइम लिया था तो इसमें मुख्तलिफ किस्म की राय थी। पहले ये कहा जा रहा था कि ये फैसले में जो कुछ जो जज साहबान है उनका ये ख्याल था कि इस फैसले को भी ना सुनाया जाए, इसको थोड़ा सा लेट किया जाए और मजीद इस पर तहकीकात की जाए। लेकिन उस पर चूंकि जो उमर अता बंदियाल है जो जिसकी सरबराही में ये फुल बेंच जो है ये केस सुन रहा था, तो उन्होंने कहा कि नहीं, आज हम फैसला सुनाएंगे। और फैसले में बड़ा वादा था, उन्होंने कहा कि देखिए जो अदालत उस्मा है और जितने भी यहाँ पे जज साहबान है, हम अल्लाह के सामने जवाब दे हैं। जो भी हमारे पास केस आता है उसको मेरिट पे किया जाता है, उसको हर एंगल से देखा जाता है। हमारे लिए तमाम फरीकैन बराबर हैं, किसी भी फरीक को यहाँ पे कोई फौकियत हासिल नहीं है। यहाँ पे जो भी फैसला होगा मेरिट पे होगा। और मैं आपको बताऊँ जी राना कामरान आपसे मजीद भी तफसीलात लेंगे। बहुत शुक्रिया, आप हमें तमाम तर तफसीलात से अपडेट कर रहे थे। आपको बता रहे हैं कि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क देते हुए कहा था कि अगर जजेस का आज इतफाक हुआ तो आज ही हम फैसला सुनाएंगे, हम अल्लाह के सामने जवाब दे हैं, हम आइन और कानून के भी पाबंद हैं, इंशाल्लाह अपना काम आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस की कार्रवाई हुई है उसको रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर समाअत के दौरान एफबीआर ने काजी फाइज ईसा की अहलिया का जो टैक्स रिकॉर्ड था उसको लिफाफे में जमा करवाया गया है। काजी फाइज ईसा के वकील ने भी लिफाफे में दस्तावेजात पेश किए हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं डायरेक्टर टीवी टुडे हनीफ कमर साहब। हनीफ कमर साहब, ये फैसला आया है, इस पर आप क्या कहेंगे? जी, ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का बड़ा मशहूर और इंतहाई मुकदमा है। ये जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस दायर किया गया था उसकी सुप्रीम कोर्ट के
10 रुकनी लार्जर बेंच ने, फुल बेंच ने इसकी समाअत की और सुप्रीम कोर्ट ने जो काजी फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस था जो हुकूमत ने बनाया था उसको रिजेक्ट कर दिया है, मुस्तरद कर दिया है और उनके जो अहलिया है उनके असासों के हवाले से जो केस जो इब्तदाई अभी इतलात आ रही है उसके मुताबिक ये है कि वो FTR मुतलका फोरम पर उसकी बात करेगा। दूसरे अल्फाज में जस्टिस काजी फाइज ईसा को उन इल्जामात से सुप्रीम कोर्ट ने बरी कर दिया है और उनके खिलाफ जो रेफरेंस है वो मुस्तरद कर दिया है और इस रेफरेंस के पाकिस्तान की अदालती और सियासी तारीख पर बड़े गहरे असरात मुरतब होंगे। इसको बड़ी अहमियत की नज़र से देखा जा रहा था। जब से ये इस केस की समाअत हुई थी इससे ही उसी वक्त से ही इसके सियासी मुज़मरात का भी साथ साथ जायजा लिया जा रहा था और इस तरह ये लगता है कि ये जो काजी फाइज ईसा के हक में जो फैसला आया है और सदारती रेफरेंस जो कल अदम हुआ है इसके बाद हुकूमत के पास अखलाकी तौर पर अखलाकी जो ग्राउंड है वो बड़ी वीक हो गई है हुकूमत की। ऐसे लगता है कि जैसे जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो बातें कही थी और जो कहा था कि उनको किस वजह से टारगेट किया जा रहा है और उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हुकूमत कर रही है और कुछ और जो उन्होंने हकायक पेश किए थे सुप्रीम कोर्ट के सामने वो सुप्रीम कोर्ट ने दुरुस्त तस्लीम कर लिए हैं और हुकूमत का और सदर ममलिकत का जो रेफरेंस था उसको रिजेक्ट कर दिया है। इसके बड़े गंभीर इम्पैक्ट पड़ेंगे पाकिस्तान की सियासत पर भी और आने वाले वक्त पर भी जब ये रेफरेंस दायर होता है जुडिशरी की किसी आला शख्सियत के खिलाफ तो इसका सदर ममलिकत खुद जायजा लेते हैं, सदर ममलिकत उसको रेफरेंस को भेजते हैं। तो ऐसे लगता है कि ये जो फिर इल्जामात इतने बड़े बड़े इल्जामात जो लगाए गए थे जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ वो सारे के सारे गलत साबित हुए और सुप्रीम कोर्ट के एक लार्जर बेंच ने, फुल बेंच ने जस्टिस उमर अताब बदियाल की क़यादत में जो इस सारे केस की हायरिंग कर रहा था उसने उस सारे को रिजेक्ट कर दिया है। अब देखना ये होगा कि हुकूमत क्या मौक़िफ़ अपनाती है। कल जब सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फाइज ईसा की अहलिया का बयान रिकॉर्ड करवाया था और उनकी अहलिया ने जिस तरह बड़ी मुदल्लिल गुफ्तगू की थी, अपने आर्गूमेंट्स दिए थे, साथ डॉक्यूमेंट्स दिए थे और पूरी की पूरी मनी ट्रेल दी थी और ऐसे ऐसे नुकात उन्होंने उठाए थे कि ऐसे लगता था कि हुकूमत ने ये रेफरेंस जब तैयार किया तो पता नहीं वो किस उजरत में तैयार किया और कैसे एक इल्जामात की बारिश कर दी जबकि हकायक का बिल्कुल जायजा नहीं लिया गया था। तो जस्टिस साहब की अहलिया ने कल वो जब सारे शवाहिद पेश किए उसी वक्त ये इस बात का अंदाजा किया जा रहा था, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ बेंच ने अपने रिमार्क्स में तो ये कह दिया था कि आपने जस्टिस फाइज ईसा की अहलिया को मुखातब करते हुए उन्होंने कहा था कि आपने बड़े अच्छे आर्गूमेंट दिए हैं, हम मुतमईन हैं। सुप्रीम कोर्ट कल मुतमईन थी, उनके दलाइल थे और उनको कहा गया था कि आपने जितने शवाहिद दिए हैं, जिस तरह मनी ट्रेल दी है और जिस तरह आपने गुफ्तगू की है हमारी नजर में आप बिल्कुल क्लियर है। तो उसी वक्त ही लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आएगा वो उन्हीं रिमार्क्स का ही होगा। आज अब महफूज फैसला जब आया है, सदारती रेफरेंस कल अदम हो गया है तो इससे उन दलाइल को मजीद तक़वियत मिलती है। अब देखते हैं कि जस्टिस फाइज ईसा की अहलिया के खिलाफ जो टैक्स वगैरह के मामलात हैं वो मुतलका फोरम पे जाने का कहा है सुप्रीम कोर्ट ने और मुतलका फोरम FTR है और FTR को भी हदायत की गई है कि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को अपनी रिपोर्ट पेश करे। लेकिन जो मेजर इसमें है कि बड़ी बात वो रेफरेंस कल अदम होने वाली है। सदारती रेफरेंस कल अदम और मुस्तरद होने का मतलब ये है कि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज के खिलाफ इल्जाम तराशी की और उन इल्जाम तराशी में हकायक दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आए। अच्छा हनीफ कमर साहब ये बताइएगा, जैसे आपने कहा कि कलअदम करार दे दिया गया है और इससे हुकूमत को यकीनन मुंह की खानी पड़ी, जिस तरह से बयानात दिए जा रहे थे और जिस तरह से बैरिस्टर फरोग नसीम जो है वो इस मुकदमे के लिए इस्तीफा दे के भी आए थे कि वो लड़ेंगे और काबिल वकील भी समझे जाते हैं, उन्होंने हमेशा रियासत की नुमाइंदगी की। तो इन एक इदारा रियासत है और एक अदलिया है, हमने तो ये पढ़ा है कि ये एक पिलर है स्टेट के और इनके दरमियान हमआहंगी होनी चाहिए। इस तरह के झूठे इल्जामात अगर लगाए जाएंगे या रेफरेंस सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल भेजे जाएंगे तो आने वाले वक्त में मुश्किलात किसके लिए हैं, अदलिया के लिए या हुकूमत के लिए? ये केस हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी कर सकता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज के खिलाफ ये जो रेफरेंस आया है
اس سے حکومت کے خلاف جو حکومت کی اخلاقی گراؤنڈ ویک ہوں گی اور حکومت کا کیس مزید کمزور ہوگا اور آنے والے دنوں میں حکومت کو اس حوالے سے سیاسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. حنیف قمر صاحب ڈائریکٹر نیوز ٹی وی ٹوڈے اور سینئر صحافی اس حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس قلعدم قرار دے دیا ہے. سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو صدارتی ریفرنس کی کارروائی رکوانے کے لیے آئینی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کیا تھا، اس کا فیصلہ سنا دیا گیا ہے. جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ اگر ججز کا اتفاق ہوا تو آج ہی فیصلہ سنائیں گے. ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں، ہم آئین اور قانون کے پابند ہیں، انشاءاللہ اپنا کام آئین اور قانون کے مطابق کریں گے. سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کی کارروائی رکوانے کے لیے جو آئینی درخواستوں پر سماعت کے دوران ایف پی آر نے قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کا ٹیکس ریکارڈ سر بمہر لفافے میں جمع کرایا. قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل نے بھی سر بمہر لفافے میں دستاویزات پیش کی. اس سے قبل نہ صرف سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ ریفرنس دائر کیا گیا، یہ صدارتی ریفرنس تھا جو کہ عارف علوی کی جانب سے جمع کرایا گیا، حکومت کی جانب سے جمع کرایا گیا. متعدد اعتراضات تھے، خصوصاً آمدنی کے حوالے سے اور دیگر شکوک و شبہات جو ہے وہ اس میں ظاہر کیے گئے کہ باہر اثاثے موجود ہیں. گزشتہ پیشی پر جو اہلیہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ کی، انہوں نے بیان بھی ریکارڈ کرایا اور وہ بیان ریکارڈ کراتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہوئیں. تمام طرح حقائق سامنے رکھے معزز جج صاحبان کے، اور ان کا کہنا تھا کہ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. اس وقت جو زیادتی اور ظلم ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم ہر طرح سے معصوم ہیں اور بے قصور ہیں، صرف انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے. جی بالکل، سپریم کورٹ نے جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کا عدم قرار دے دیا ہے. سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کی کارروائی رکوانے کے لیے آئینی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کیا تھا. جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے تھے کہ اگر ججز کا اتفاق ہوا تو آج ہی فیصلہ سنائیں گے. ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں، ہم آئین اور قانون کے بھی پابند ہیں، انشاءاللہ اپنا کام آئین اور قانون کے مطابق کریں گے. جی ہاں، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے. معروف ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب احمد رضا قصوری صاحب. قصوری صاحب خوش آمدید کہیں گے آپ کو، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. یہ فرمائیے گا کہ جو آج فیصلہ سنایا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، اس فیصلے پہ آپ کیا کہیں گے اور کیا دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں، کیونکہ یہ وہ ریفرنس تھا جو صدارتی ریفرنس تھا جو حکومت کی جانب سے جمع کروایا گیا تھا. دیکھیں، اس میں آئین جو ہے اس کی لینگویج بڑی کلیئر ہے، اور میں جب آپ سے بات کر رہا ہوں میں شاید واحد ایک شخص ہوں جو زندہ ہوں جو کہ پاکستان کا آئین بنانے والوں میں سے ہوں. I'm a founding father of Pakistan Constitution of 1973. I have played a very major role because of my legal background. بات یہ ہے کہ اس میں عدلیہ کے وقار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس کے جو احتساب کا نظام جو ہے وہ قانون سازوں نے انہی کے حوالے کر دیا اور ایک سپریم جوڈیشل کونسل کو تشکیل دیا گیا. جی جی. اب یہ سپریم جوڈیشل کونسل ہے، اس کے 5 ممبران ہوتے ہیں. ایک اس کا چیئرمین ہوتا ہے جو اس کو لیڈ کرتا ہے، وہ ہوتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان. اور اس کے بعد چیف جسٹس کے بعد جو 2 سینئر موسٹ ججز ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے، وہ اس کے ممبران ہوتے ہیں. تو یہ ممبر ہوگا 3، اور 2 ممبر ہوتے ہیں جو کہ سینئر موسٹ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوتے ہیں. وہ اپنے سینیورٹی کے حساب سے وہ 2 ممبر وہاں سے ہوتے ہیں، تو ٹوٹل 5 ہوتے ہیں. دی اونلی کمپیٹنٹ اتھارٹی انڈر دی کانسٹیٹیوشن از دی سپریم جوڈیشل کونسل جو کہ ججز کا احتساب کر سکتی ہے. اس میں یہ ہے کہ اس میں جو گورنمنٹ آف دی ڈے جو ہے یعنی کیبنٹ اپروو کر کے ریفرنس جو ہے بھیجتی ہے اپنا پریزیڈنٹ آف پاکستان کو، اور پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہے اس کو ریفر کر دیتا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے. جی جی. اب بات یہ ہے کہ جب قانون کی زبان، اچھا یہ پھر اس میں جو ایک سیکشن ہے 211 یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی فیصلہ جو سپریم جوڈیشل کونسل کا ہے کہ انہوں نے کیا اپنا ریفرنس پر کیا اپنی رائے دی پریزیڈنٹ کو، وہ پاکستان کی کسی عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا. بالکل. اور ہر عدالت کا مطلب یہ ہے which also includes the Supreme Court of Pakistan. اب چیز یہ ہے کہ جب قانون کی زبان جو ہے وہ مبہم نہ ہو، کلیئر ہو،
So you have to follow the law. See, you have to follow the law. जी जी Only जहाँ कोई अबहाम हो वहाँ कोर्ट्स का रोल आ जाता है टू इंटरप्रेट. और इंटरप्रिटेशन जो है उसका जो पहला असूल जो है वो ये है कि वो जो लॉ मेकर जब वो डिबेट हो रही थी उस सेक्शन के ऊपर, उस आर्टिकल के ऊपर, उनकी तकारीज क्या थी, वहां से यू ड्रॉ द विजडम. आप जजेस अपना विजडम नहीं यूज करते बल्कि दे ड्रॉ द विजडम ऑफ द लॉ मेकर्स. कि जब ये डिबेट हो रही थी इस आर्टिकल के ऊपर तो लॉ मेकर्स ने अपना क्या माफिया जमीर किया एट द फ्लोर ऑफ द हाउस. वहां से दे ड्रॉ द मीनिंग. अगर कोई मीनिंग क्लियर नहीं है उसे ड्रॉ करते हैं. इंग्लैंड में उस किताब को कहते हैं हैंसल्ड. जी जी हमारे यहाँ उस किताब को कहते हैं ब्लू बुक. ब्लू बुक के अंदर सारी की सारी जो प्रोसीडिंग्स है वो वर्बैटिम जो होती हैं मेंबरान की तकरीरें उसमें वो रिकॉर्डेड हैं और वो 100 साल के बाद भी दैट इज अ परमानेंट रिकॉर्ड आपको मिल जाएगा. अब चीज ये है कि इसमें सबसे पहला जो अगर इंटरप्रिटेशन की जरूरत पड़ गई है, कोई मोबिम है यानी उसकी लैंग्वेज जो है वो उसमें क्लैरिटी नहीं है, तो अगर वो मोबिम है तो उसमें जो आपने ड्रॉ करना है विजडम कि भाई इसको कैसे इंटरप्रेट करना है, तो पहले आपको इंटेंशन ऑफ द लॉ गिवर्स देखनी पड़ेगी. जी, वो जजेस अपनी इंटेंशन नहीं डाल सकते, वो लॉ गिवर्स की इंटेंशन डालते हैं. बिल्कुल सही. ये है कि अब चीज है कि ये जो आपने एक सुप्रीम कोर्ट में ले गए और आपने एक जो जुडिशियल एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल फोरम जो कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन ने अपना एस्टेब्लिश किया है उसको आपने बाईपास कर दिया, तो ये एक सवाल उभरेगा ज्यूरिस्ट के ज़हनों में और लॉ नोइंग लोगों में कि अंडर व्हाट अथॉरिटी ऑफ लॉ ये जो है कोर्स को अडॉप्ट किया गया. देखें बात ये है कि जजेस आर नॉट सेक्रेड काऊ कि उनको बचाने के लिए आप कॉन्स्टिट्यूशनल इंजीनियरिंग करनी शुरू कर दें. जैसे आपने चौधरी इफ्तिखार के लिए किया कि आपने चौधरी इफ्तिखार को बचाने के लिए आपने एक कॉन्स्टिट्यूशनल इंजीनियरिंग की और एक कर दिया. बात यह है कि एक लॉ का एक प्रिंसिपल है कि इवन ए लॉफुल अथॉरिटी विच सुप्रीम कोर्ट इज ए लॉफुल अथॉरिटी, इवन ए लॉफुल अथॉरिटी बिकम्स अनलॉफुल अथॉरिटी द मोमेंट इट ओवरस्टेप्स द ज्यूरिसडिक्शन जो कि उसको दी हुई है. बिल्कुल सही है. सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इज ए चाइल्ड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. बिल्कुल सही. बहुत बहुत शुक्रिया आपका अहमद रजा कसूरी साहब इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए. मारूफ माहिर कानून का कहना था कि उनके ख्याल में जिस तरीके से हुकूमत की जानिब से इतराज़ात उठाए गए और जितने भी इतराज़ात थे जस्टिस काजी फायज ईसा पर और जिस तरह के इल्ज़ामात उन पर लगाए गए रेफरेंस में, उस रेफरेंस के लिए पहले लार्जर बेंच बना, वो लार्जर बेंच टूट गया क्योंकि उनके दो जजेस पर, पहले लार्जर बेंच के दो जजेस पर जो है वो इतराज़ात उठाए गए हुकूमत की जानिब से 17 सितंबर 2019 को, और उस एतराज़ के बाद उन दो जजेस ने हाथ खड़े किए, लार्जर बेंच टूट गया. उसके बाद फिर एक और लार्जर बेंच तश्कील दिया गया. उस लार्जर बेंच में ये समाअतें होती रहीं और तमाम तर समाअतों में मुख्तलिफ किस्म के रिकॉर्ड्स जो हैं वो मंजर आम पर लाए गए. और जस्टिस काजी फायज ईसा 2023 में 13 माह के लिए चीफ जस्टिस के मजबूत उम्मीदवार भी हैं क्योंकि उनकी तमाम तर जो क्वालिफिकेशन है और तमाम उनके जो इस वक्त मंजरनामे पे कारनामे हैं, जो उनकी परफॉर्मेंस है उसके बलबूते पर, उनकी सीनियरिटी के बलबूते पर वो 2023 में उम्मीदवार भी हैं. लेकिन अगर उनको उहदे से हटाया जाता तो वो इसके उम्मीदवार ना होते. लेकिन इस वक्त रेफरेंस जो है वो मुस्तरद हो चुका है और कहा गया है कि इस रेफरेंस में कोई चीज साबित नहीं कर सके. और इसके साथ साथ जो वीडियो लिंक पर बयान खुसूसन सामने आया अदालत की समाअत के दौरान जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया का, उस बयान ने हलचल मचाई. और इससे पहले मुख्तलिफ किस्म के वकला जो है वो पेश होते रहे. जस्टिस मुनीर ए मलिक की जानिब से जो बयान जो है वो दिए गए और खुसूसन जिस तरीके से वहां पर कोर्ट किया गया और जस्टिस काजी फायज ईसा के वकील की जानिब से जो तमाम तरह हक़ाइक़ कोर्ट के सामने रखे गए, उसमें यही कहा गया कि रेफरेंस को कलअदम करार दिया जाए. इस रेफरेंस में कोई सदाकत नहीं है. इस रेफरेंस को खुसूसन कॉन्स्टिट्यूशनल इंजीनियरिंग के जरिए इसको इस्तेमाल किया जा रहा है और जस्टिस काजी फायज ईसा पर बेबुनियाद इल्जामात लगाए जा रहे हैं. इसी हवाले से मजीद गुफ्तगू करेंगे. हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर आमिर हसन साहब. अस्सलाम वालेकुम आमिर हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का. एक अहम डेवलपमेंट हुई है, रेफरेंस कलअदम करार दे दिया गया है. इस पर क्या कहेंगे कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंजीनियरिंग थी और बेबुनियाद इतराज़ात थे, इल्जामात थे जो रेफरेंस सबमिट करवाया गया? देखिए, बदकिस्मती है कि पाकिस्तान बनने के 23-24 साल तक तो हम कॉन्स्टिट्यूशन बना नहीं सके और जब 73 में कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो हमने कभी सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए सारी कौम ने
اور اداروں نے اس طرح کام نہیں کیا اور اتنا مقدم نہیں جانا ان کو جتنا جاننا چاہیے. جی اور آج کا معاملہ بھی اس کا ایک ثبوت ہے کہ جس ملک کے اندر سپریم کورٹ کے جج کو صرف کنٹرول کرنے کے لیے کہ اگر وہ آپ کی مرضی کے مطابق فیصلے نہ کرے، اگر وہ آئین اور قانون کے تحت فیصلے کرے، اگر وہ کنٹرولڈ نہ رہے تو اس کے خلاف بھی اس طرح کے بیجا الزامات لگائے جا سکتے ہیں، اس کی فیملی کو انوالو کیا جا سکتا ہے. اور یہ جو ایسٹس بیونڈ مین کا ایک ڈرامہ احتساب کے نام پہ لگایا گیا ہے، یہ پاکستان کے معتبر ترین ججوں میں جن کا نام آتا ہے قاضی فائز عیسیٰ، ان پہ بھی لگایا جا سکتا ہے. اس نے احتساب کی کلی کو کھولا ہے. کانسٹیٹیوشن کے خلاف جو سوچ ہے چند قوتوں کی اور خصوصاً موجودہ حکومت اس کا ایک مہرہ ہے، اسے ثابت کیا. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پہ کچھ سوالات کے جوابات ملے ہیں وہاں پہ بہت سے سوالات کھڑے ہو گئے. سب سے بڑا سوال ہمارے احتساب کے نظام کے اوپر کھڑا ہوا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی کا بھی احتساب نہیں ہو پا رہا ہے. صرف اور صرف اگر کسی کے خلاف آپ نے انتقامی کارروائی کرنی ہے، وہ سپریم کورٹ کا جج ہو، وہ پارلیمنٹ کا ممبر ہو، وہ کوئی پالیٹیشین ہو اور خصوصاً وہ اپوزیشن کا پالیٹیشین ہو، وہ میڈیا کے لوگ ہوں جو آزاد اظہار رائے کریں گے، یا وہ لوگ جو ایک اپنی آزاد رائے رکھتے ہیں، انہیں احتساب کے کٹہرے کے اندر لانے کی کوشش اس گونڈے طریقے. بیرسٹر عامر حسن صاحب یہ بتائیے گا کہ اس فیصلے کے جو سیاسی اثرات ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے سیاسی اثرات میں ان سیاسی اثرات کی طرف نہیں آنا چاہتا. یہ پولیٹیکل معاملے سے زیادہ ایک کانسٹیٹیوشنل معاملہ ہے اور ایک کرائسس جو ہمارے انسٹیٹیوشنز کا ہے، ہمارا کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے پاکستان کے اندر، ان کی جانب اشارہ کرتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ریفرنس پریزیڈنٹ اگر بنا لے حکومت کے کہنے پہ اور بھیج دے اور آ جائے اور سپریم کورٹ کے جج کو اس طرح سے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جائے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پروسیجر کے اندر خرابیاں ہیں، ہمیں انہیں بہتر کرنا ہے. اچھا عامر حسن صاحب، ایک بڑا اہم نقطہ ہے اس میں یہ کہ 2023 میں 13 ماہ کے لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ مضبوط امیدوار ہیں خصوصاً چیف جسٹس کے حوالے سے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے یہ سارے الزامات لگائے گئے کیونکہ ریفرنس تو اب کالعدم قرار دے دیا گیا ہے؟ دیکھیں مضبوط امیدوار کیا، اگر انشاءاللہ زندگی رہے تو وہی چیف جسٹس ہوں گے سینیورٹی کے اوپر. لیکن بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو کہہ دیا کہ جسٹس فائز عیسیٰ کے کچھ فیصلے ایسے تھے جو کچھ قوتوں کے لیے ناقابل قبول تھے اور وہ قوتیں بھی رہیں. اور پھر یہ دھرنے کے اوپر جو ان کا فیصلہ تھا جس میں عمران خان کے اوپر بھی انگلیاں اٹھیں اور بہت سی باتیں آئیں، اسٹیٹ کی ریٹ کو جس طرح چیلنج کیا گیا، تو قاضی فائز عیسیٰ کے پھر بکلا کے معاملے میں جو ان کے کمیشن کی رپورٹ تھی، جو حادثہ ہوا کوئٹہ کے اندر جس میں بکلا شہید ہوئے، اس کے اوپر جو ان کی رپورٹ تھی، یہ بہت سے معاملات ایسے تھے جو بہت سے لوگوں کے لیے ناقابل قبول تھے. اب بات یہ ہے کہ فیصلے آئین کے مطابق ہوں گے یا کسی کے اشارے ابرو پہ ہوں گے اور ان کی جنبش کے ساتھ فیصلے کیے جائیں گے. یہی کرائسس ہے پاکستان کے اندر. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا بیرسٹر عامر حسن صاحب، بہت شکریہ آپ کا اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے. ناظرین آپ نے جانا کہ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کالعدم قرار دیا گیا ہے. آپ کو اسلام آباد براہ راست لیے چلتے ہیں جہاں پر سپریم کورٹ کے باہر سپریم کورٹ کے سینئر وکلا میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی ہمارا ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے دیا. یہ ملک کی وسیع تر مفاد کا اور ملک کی سالیڈیرٹی کا، یونٹی کا مظاہرہ تھا. چاروں صوبے اکٹھے تھے اس معاملے میں. یہ کوئی ایک صوبہ نہیں، چاروں صوبے پاکستان کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ تھے کیونکہ وہ حق کی بات کرنے والا جج ہے. وہ ایک بہادر جج ہے، اس میں جرأت ہے، کھل کے بات کرتا ہے، اپنے فیصلے آزادانہ دیتا ہے. دیکھیے وہ بھی ہم نے چیلنج کیا ہوا تھا. مجموعی تو ہو گیا نا، وہ الگ ڈیٹیل ججمنٹ آئے گا. سائیڈ ایشو ہے، اس پر ہم امید رکھیں گے کہ ڈیٹیل ججمنٹ میں جج صاحبان کچھ کہیں گے.
कि उसका लीगल पोजीशन क्या है। आज आपके सामने रज़ा रब्बानी साहब ने फोकस करके वही आर्ग्यू किया कि ARU जो भी बनाई गई है इसका पीछे कोई जवाब नहीं है, कानूनी तौर पर इसकी कोई बुनियाद नहीं है, लिहाजा इसको हम कानूनी अदारा नहीं मान सकते। तमाम आर्गूमेंट प्रिवेल कर गए। तमाम सब आर्गूमेंट हमारे एक्सेप्ट हुए हैं, जिसमें पहला फायदे भी था, जिसमें प्री मैच्योर होना भी था, जिसमें लेक ऑफ एविडेंस भी था, करना नहीं था, लेक ऑफ एविडेंस, जिसमें प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस का बाइंडिंग प्रोसीजर भी था। ये सारे कानूनी पॉइंट्स पर भी और जो हमारे फैक्चुअल पॉइंट थे जिसमें कि बैलेंस डिटेल तो जजमेंट में आएंगे, मजीद डिटेल में आएगा, लेकिन हम समझते हैं कि हमारे सारे पॉइंट्स जो हमने पेश किए थे वो सारे एक्सेप्ट। बस सही। हम अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसका हमें पता है। सिर्फ एक जज ने उसमें कहा है कि लोग वो डिसमिस किए, बाकी 9 जजेस ने वो भी एक्सेप्ट की है बात की डिस्कशनों के साथ। रेफरेंस ख्वाश हो गया मुतफिका, ये बहुत खुश है। थैंक यू जी, थैंक यू वेरी मच सर। सुप्रीम कोर्ट के बाहर सीनियर वकला की आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की। हामिद खान जो कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थे, उनको भी तहफ्फुज़ात थे और उन्होंने अलहदगी इख्तियार की। उन्होंने इसको फतह करार दिया है कॉन्स्टिट्यूशन की और उन्होंने कहा है कि बेबुनियाद इल्जामात हुकूमत की जानिब से जो लगाए गए, आज दर हकीकत आइन की फतह हुई है और खुसूसन आइन अपना काम कर रहा है, कानून अपना काम बहुत खूबसूरती से कर रहा है। किसी को ये नहीं चाहिए कि वो किसी भी किस्म के इल्जामात पर ऐसा रेफरेंस जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजे। आपको बताएं कि 46 समातें हुई और इन 46 समातों में हुकूमत एक भी ऐसा सबूत पेश नहीं कर सकी जो कि इल्जामात या एतराजात लगाए गए थे जस्टिस काजी फाइज ईसा पर। काजी फाइज ईसा 2023 में 13 माह के लिए चीफ जस्टिस के लिए अहल हैं और वो इंतहाई मजबूत है अपनी सीनियरिटी के लिहाज से, और इन पर एतराजात दुरुस्त होते और कलअदम ना हुआ तो अगर और इनको निकाल दिया जाता तो फिर जाहिर है इनसे जो निचले लेवल पे लोग हैं वो यकीनन जो है वो चीफ जस्टिस होते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार खावर नईम हाशमी साहब, उनसे बात करते हैं। खावर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपको खुशामदीद कहते हैं। ये फरमाइएगा कि इस फैसले के जो आज रेफरेंस कलअदम करार दिया गया है, इसके क्या सियासी असरात हैं और क्या समझते हैं आप कि इस तरह के इतराज़ात और इल्ज़ामात की बुनियाद पर इस रेफरेंस को स्क्रूटनी किए बगैर, पढ़े बगैर भेजा गया था जो बाद में किसी किस्म का सबूत नहीं मिला? देखिए, जो आम लोग हैं या ये पूरे पाकिस्तान के चारों सूबों के जो वकला की एसोसिएशन और बार काउंसिलें थी, वो उनका तो यही एक तासुर था कि ये जो फैसला है, ये जो रेफरेंस इनके खिलाफ भेजा गया है जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ, ये उस बुनियाद पर भेजा गया है कि उन्होंने फैजाबाद धरना केस जो था उसका फैसला सुनाया था, जो कि अदारों को या हुकूमत को पसंद नहीं था और उसके नतीजे में उनकी बेगम पर इल्जामात लगाए गए, उन पर इल्जामात लगाए गए कि उन्होंने पाकिस्तान से पैसा इकट्ठा किया और गैर मुल्कों में जाकर इस पैसे की जायदादें बनाई, लंदन में जायदादें बनाई गई। तो गुज़िश्ता रोज जस्टिस काजी फाइज ईसा की जो हस्पानवी निजात बेगम है, उनका जो वीडियो लिंक पे एक बयान रिकॉर्ड हुआ और फिर उस बयान की जो कॉपियां हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को पेश की गई। तो इससे जो अदालत है वो बज़ाहिर मुतमिन नजर आती थी। कल मैंने जो यहाँ आपके टेलीविजन पे जो प्रोग्राम करता हूँ, कल मैंने भी उसमें कहा था कि मैं एक आम शहरी की हैसियत से, मुझे कानून का नहीं पता, लेकिन जो मैंने समाअत सुनी है उससे लगता है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को इस रेफरेंस से बरी कर दिया जाएगा। तो लेकिन अभी जो बार काउंसिलों का इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है
اس میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ایک جج نے صرف اختلافی نوٹ لکھا ہے، لیکن میں نے کچھ ماہرین کی باتیں بھی سنی ہے، ان ماہرین کے مطابق اختلافی نوٹ 4 ججوں نے علیحدہ لکھا ہے، 3 ججوں نے علیحدہ لکھا ہے، یعنی کہ 7 ججوں نے کچھ اختلافی نوٹ بھی لکھے ہیں۔ اور اختلافی نوٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ آپ نے ان کو بری کر دیا ہے ریفرنس سے، لیکن یہ جو الزامات ہیں ان کی بیگم پہ اور جو ان کی بیگم نے دستاویزات جو ہیں وہ جمع کرائی ہیں، ان کی جانچ پڑتال جو ہے وہ کی جائے گی، ان کی ایف پی آر کو آن بورڈ لیا جائے گا۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی ثبوت آیا اس کو آپ اسکروٹنائز کریں اور باقاعدہ طور پہ ایف پی آر کریں گے، اور جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے وہ ایف پی آر جو کاروائی کرے گی اس کی نگرانی کرے گی کہ وہاں پر ڈنڈی مارنے نہیں دی جائے گی۔ وہاں پر بھی اگر ان کے خلاف جو ہے کوئی ایسا ثبوت ملتا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں کوئی ٹیکس ادا نہیں کیے یا کوئی اور چیز ملتی ہے تو اس پر کاروائی کی جا سکتی ہے۔ خاور نعیم صاحب یہ بتائیے گا کہ اس فیصلے کے جو سیاسی اثرات ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ سیاسی اثرات تو یہ ہیں کہ یہ جو بہت سارے ریفرنس بنے ہوئے ہیں اپوزیشن کے خلاف، وہ ریفرنس بھی جو ہے وہ متاثر ہوئے ہیں عام آدمی کی نظر میں کہ حکومت جو ہے وہ مخالفین کے خلاف کسی بھی سطح پہ جا سکتی ہے۔ یہ بنیادی تاثر جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ تو اس سے تو پھر حکومت مزید کمزور ہوگی اخلاقی طور پہ؟ اخلاقی طور پر یہ حکومت کی شکست ہے۔ اچھا جعفر بھائی، بارے ثبوت تو ظاہر ہے اس کے سر پہ ہوتا ہے کہ جو الزامات لگاتا ہے، تو بارے ثبوت تو اس وقت حکومت کے سر پہ تھا۔ حکومت بارے ثبوت پیش کرنے میں ناکام رہی، اسی کی بنیاد پر تو یہ فیصلہ آیا۔ بالکل صحیح ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب اس طرح کا ریفرنس بھیجا جاتا ہے، ماضی میں بھی کچھ ریفرنسز جو ہے وہ ملتے ہیں اس طرح کے، تو اس کو کس پروسیس سے گزرنا چاہیے، کس پروسیس سے گزارا جاتا ہے؟ ظاہر ہے کہ وہاں پر بھی بہت سے قانون جاننے والے، آئین جاننے والے موجود ہیں، اور جلد بازی میں ریفرنس بھیجا گیا یا صرف انتقامی کارروائی کے طور پہ بھیجا گیا؟ دیکھیے، میں نے تو ایک تاثر دیا، اپنی میں بات نہیں کر رہا، میں عمومی تاثر جو ہے وہ آپ کو میں نے ابتدائیہ میں بتایا کہ ابتدائی تاثر یہی ہے کہ یہ بدنیتی کی بنیاد پہ کیا گیا اور انتقامی طور پہ ریفرنس پیش کیا گیا، اور اس کی بنیاد یہ تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فیض آباد دھرنے کیس کا فیصلہ سنایا تھا جو حکومت کو اور اداروں کو منظور نہ تھا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا خاور نعیم ہاشمی صاحب اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے۔ ناظرین، آپ نے خاور نعیم ہاشمی صاحب کی گفتگو ملاحظہ کی کہ اس وقت جو ریفرنس بھیجا گیا تھا اور ماضی میں جو ریفرنس بھیجے گئے، خصوصاً اپوزیشن کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ اپوزیشن کے خلاف جس طریقے سے حکومت ڈٹ کے کھڑی ہے، جس طریقے سے استعمال کیے جا رہے اداروں کو، اسی طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ اس بنیاد پر بھیجا گیا کہ انہوں نے فیض آباد دھرنے کا فیصلہ جو ہے وہ جس طریقے سے سنایا اور جو اس میں ریمارکس دیے وہ وجہ بنی ہے۔ اگر اس قسم کے ریمارکس اور اس قسم کی سماعتوں کے بعد اگر کوئی جج، کوئی جسٹس فیصلہ کرتا ہے، کوئی عدالت فیصلہ کرتی ہے، تو حکومت کبھی بھی اس طرح سے کسی بھی جج کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ کوٹ نہیں کرتی اس بنیاد پر کہ اس نے فیصلہ ایسا کیوں سنایا، کیونکہ فیصلہ جو ہے وہ ثواب دید ہے مکمل طور پہ ایک جسٹس یا جج کی۔ جی بالکل، جنہوں نے ابھی اپنا ٹی وی آن کیا ہے ان کو یہ خبر دے رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو صدارتی ریفرنس تھا وہ کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کالعدم قرار دے دیا۔ فیصلہ فل کورٹ بینچ کے سربراہ جسٹس عمر عطا بندیال نے سنایا۔ سپریم کورٹ کا جج دیگر شہریوں کی طرح حقوق رکھتا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا فوری ہمیشہ کے لیے کھلا رہے گا، یہ کہنا ہے جوڈیشل جو کونسل کا جو فورم ہے وہ ہمیشہ کے لیے کھلا ہے۔ جسٹس مقبول باقر، جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس منصور علی شاہ کا اضافی نوٹ، چیئرمین ایف بی آر تمام تر معلومات سپریم جوڈیشل کونسل کو فراہم کرے گا۔ ایف بی آر جسٹس قاضی عیسیٰ کی اہلیہ کو پراپرٹی سے متعلق 7 روز میں نوٹسز بھی جاری کرے گا۔ جی آپ کو بتائیں، سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کالعدم قرار دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کی کارروائی رکوانے کے لیے آئینی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے تھے کہ اگر ججز کا اتفاق ہوا تو آج ہی فیصلہ سنائیں گے، اور فیصلہ سنا دیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کی کارروائی رکوانے کے لیے آئینی درخواستوں پر سماعت کے دوران ایف بی آر نے قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کا ٹیکس ریکارڈ سربمہر لفافے میں جمع کرایا۔ قاضی فائز عیسیٰ کے وکیل نے بھی سربمہر لفافے میں دستاویزات پیش کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کالعدم قرار۔ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے
خلاف ریفرنس قلعدم قرار دے دیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں معروف ماہر قانون بھی ہیں اس وقت جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ اقبال صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ناصرہ صاحبہ, یہ فرمائیے گا کہ آج کا یہ فیصلہ اور اعتراضات اور ریفرنس کس حد تک جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنلی اور اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکلی اثرات مرتب کرے گا؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ رضاکارانہ طور پہ جو بیان کل آیا تھا نا عدالت کے روبرو اور یہ پٹیشن کے بیچ میں آیا تھا جو تمام صدور سپریم کورٹ بار نے ڈالی ہوئی تھی قاضی عیسیٰ کے حوالے سے, تو یہ ریفرنس تو ڈالی تھی 19 مئی 2019 کو یہ پریزیڈینشل ریفرنس موو ہوئی تھی. 14 مہینے کے بعد یہ تمام کارروائی جو ہے یہ عدالت میں کل آئی ہے رضاکارانہ طور پر, اور ساری قوم مخمصے میں ڈلی ہوئی تھی کہ جو عدلیہ جو ہے جو ہر ایک کو داد رسی دیتی ہے اس کے اوپر کس قسم کا حملہ ہوا ہوا. تو اگر یہی بات جون میں آ جاتی سامنے, تمام یہی جو اس وقت قوائف عدالت میں پیش ہوئے یہ جون میں ہو جاتا, تو یہ اتنا طوالت یہ حاصل نہ کرتا کیس, یہ کہیں وہیں پہ یہ مکمل ہو جاتا. تو تھوڑی سی تو مجھے اس التوا پہ تشویش شاید ہے کہ ایسے اور دیکھیں نا عدلیہ کے اوپر ہم سب کا انحصار, بالکل ایسے مقننہ اور جو انتظامیہ ہے وہ کوئی بھی زیادتی کرے کسی شہری کے ساتھ تو وہ ان کے پاس جاتے ہیں عدلیہ کے پاس. تو عدلیہ کو اس طرح کرنا بے آبرو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے, اور نہ اس قسم کے ہمیں جانا چاہیے ایکسرسائز. اور یہ اگر کبھی ایسا آئے بھی تو جلد از جلد اس کا فیصلہ جس طریقے سے بھی ہونا ہے ہو جانا ہے. اچھا ناصرہ صاحبہ, آپ نے بھی ظاہر سروس کی ہے, کس حد تک پریشر ہوتا ہے خصوصاً اس حوالے سے جب اس قسم کے فیصلے ہوتے ہیں اور پھر بعد میں کچھ ایسے فون بھی ہوتے ہیں ظاہر ہے پریشرائز کرنے کے لیے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ ججز کو کام کرنے کی مکمل طور پہ آزادی حاصل ہونی چاہیے اور اس قسم کے ریفرنس سے ججز کا مورال یا عدالت کا مورال ڈاؤن ہوتا ہے؟ جی یقیناً آزادی ہونی چاہیے, اور ان کا اپنا ایک کوڈ آف کانڈکٹ ہے جس کو 2009 میں اپ گریڈ بھی کیا ہوا تھا کہ شفافیت ہونی چاہیے ان کے تمام اپنے ذاتی معاملوں. تو ذاتی معاملات میں بھی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو کل کو اگر اس طرح کے ریفرنس کوئی موو ہو اور چاہے کس وجہ سے بھی ہو تو یہ تمام باتیں پہلے ہی ان کے ریکارڈ پہ ہوں تاکہ یہ صورت پیش ہی نہ آئے. ایک تو میں سمجھتی ہوں یہ بہت لازمی ہے, اور اس میں کوڈ آف کانڈکٹ میں اگر تبدیلی لانے کی ضرورت ہو تو اب بھی لایا جا سکتا ہے. 2 دفعہ اس طرح کی پٹیشن آئی ہے, آگے تو افتخار چودھری کے کیس میں آئی تھی اور اب ان کے کیس میں یہ آئی ہے, تو منہ کا مزہ کچھ خراب ہو جاتا ہے اور تمام شہری جو ہے وہ پریشان رہتے ہیں. بالکل صحیح ہے. اچھا ناصرہ صاحبہ, ایک اور اہم بات کہ جو ہمارے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب ظاہر 2023 میں 13 ماہ کے لیے چیف جسٹس بھی ہیں, اور اگر اس قسم کے ریفرنس لانے کی وجہ یہ تھا کہ ان کو سائیڈ لائن کیا جائے کیونکہ ماضی کے ان کے جو فیصلے ہیں اس پر کافی اعتراضات تھے موجودہ حکومت کو, خصوصاً فیض آباد دھرنا کیس. لیکن دیکھیں نا اگر آزادی ہے فیصلہ کرنے کی کسی جج کو تو اس میں پھر انتظامیہ کو مداخلت کرنا جو ہے نا وہ مناسب ہی یہ غیر آئینی کام. اور یہ ہمیں یہ دیکھیں نا سیپریشن آف پاورز کی ایک ڈاکٹرن ہے کہ تمام عدلیہ اور انتظامیہ اور مقننہ اپنے اپنے کارہائے جو ہیں نمایاں اس میں اپنا حصہ لیتی ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ یہ ٹکراؤ جو ہے اس کو ہمیں نہیں قبول ہوتا. بالکل صحیح ہے, ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے. ہاں تو یہ جو ایسا ٹکراؤ ہے میں سمجھتی ہوں اس کو جہاں بھی پاسبل ہو ہم سے گریز کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید صاحبہ کی گفتگو. آپ نے ملاحظہ کی کہ اس قسم کا ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے, خصوصاً حکومت اور عدالت کو ایک دوسرے کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. تمام جو ادارے ہیں جن کو پلرز آف دا اسٹیٹ کہا جاتا ہے, اگر وہ ہم آہنگی سے کام نہیں کریں گے تو ریاست آگے نہیں بڑھ سکے گی. ایک ریاست کے ادارے کی جانب سے دوسرے ریاستی ادارے کے معزز جج پر اس قسم کے الزامات اور اس قسم کا ریفرنس ڈال دینا یہ سراسر پریشر کے زمرے میں آتا ہے, بلیک میلنگ کے زمرے میں آتا ہے. یہ ریمارکس بھی گزشتہ سماعتوں میں دیے گئے, 46 سماعتوں میں بہت سے ریمارکس جو ہے وہ سامنے آئے کہ ججز کے ساتھ بھی انصاف ہونا چاہیے اور ججز کو مورال ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے, عدالت پر مکمل اعتماد کیا جانا چاہیے. سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹس, یہ بیانات سامنے آتے تھے کہ وہ عدلیہ کا احترام کرتے ہیں, وہ عدلیہ کے معزز ججز کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں اور ان کے نفاذ کے لیے انتظامیہ جو ہے وہ سرتوڑ کوشش کرتی ہے. لیکن موجودہ ریفرنس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں جس طرح سے خاور نعیم ہاشمی صاحب نے کہا کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ حکومت جو ہے وہ ججز کے خلاف استعمال کر رہی ہے.
ریفرنس کا آپ خود لگا سکتے ہیں صاحب کے 46 سماعتوں کے بعد مسترد کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد آج سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو صدارتی ریفرنس تھا اس کو کالعدم بھی قرار دے دیا ہے جسٹس عمر جو عطا بندیال ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اگر ججز کا اتفاق ہوا تو آج ہی فیصلہ سنائیں گے، ہم اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں، ہم آئین اور قانون کے پابند ہیں، انشاءاللہ اپنا کام آئین اور قانون کے مطابق کریں گے۔ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی جو فائز عیسیٰ تھے ان کے خلاف جو صدارتی ریفرنس کی جو کارروائی تھی اور رکوانے کے لیے آئینی درخواستوں پر سماعت کے دوران ایف بی آر نے قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کا ٹیکس ریکارڈ سر مبہر لفافے میں جمع کرایا تھا۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں سربمہر لفافہ تھا، اور جو تمام تر حقائق ان کی اہلیہ نے بتائے اور جس طریقے سے انہوں نے اپنی جائیدادوں کی تفصیل بتائی اور جو اعتراضات ان پر لگائے تھے ان کے جوابات دیے، ان تمام تر جوابات کے حوالے سے ججز نے اختلافی نوٹ میں یہ لکھا ہے کہ ایف بی آر تمام تر معاملات کا باریک بینی سے جائزہ لے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو اسکروٹنائز کرے گا، اگر کسی بھی قسم کی اس میں جھول ہوا اور اس کے خلاف قانونی کارروائی جو ہے وہ کی جائے گی۔ ججز کے اختلافی نوٹ بھی سامنے آئے ہیں۔ اختلافی نوٹ کا مطلب یہ ہے کہ ججز نے اختلاف کرتے ہوئے یہ بات لکھی ہے کہ جو بیانات وہاں پر دیے گئے ہیں، جو سٹیٹمنٹس ریکارڈ کرائی گئی ہیں، وہ اس وقت ریکارڈ کا حصہ ہیں، اور جو جائیداد کے حوالے سے اور جو اثاثوں کے حوالے سے اعتراضات تھے اس پر ایف بی آر تحقیقات کرے گا اور اس کی مانیٹرنگ جو ہے وہ سپریم کورٹ جاری رکھے گی تاکہ حقائق مزید جو ہے وہ سامنے آ سکے۔ لیکن یہ ریفرنس مسترد کر دیا گیا ہے کیونکہ جو الزامات اور اعتراضات اٹھائے گئے تھے قاضی فائز عیسیٰ پر حکومت کی جانب سے صدارتی ریفرنس میں، وہ تمام حکومت جو ہے وہ ابھی تک ثابت نہیں کر سکی ہے، اور اس حوالے سے جو تمام تر معاملات ہیں وہ آگے بڑھیں گے۔ اور معزز جج کے حوالے سے جو خصوصاً جو ریمارکس دیے گئے کہ ان کے جو فیصلوں پر اعتراضات تھے، اگر کوئی عدالت اس قسم کا فیصلہ کرتی ہے تو اپیل کا حق جو ہے وہ محفوظ ہوتا ہے، اپیل کی جا سکتی ہے، لیکن اپیل نہیں کی گئی اور ان کے فیصلوں پر پے در پے اعتراضات جو ہے وہ اٹھاتے رہے ہیں حکومت کے لوگ، اور حکومتی زوما بھی اٹھاتے رہے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے یہ ریفرنس جو ہے وہ صدارتی ریفرنس سبمٹ کیا، لیکن بار ثبوت چونکہ حکومت کے سر تھا، اور اس کا فروغ نسیم جو ہے بیرسٹر فروغ نسیم، انہوں نے استعفیٰ دے کر اس کی خود وکالت کی اور عدالت میں پیش ہوئے، تمام تر ثبوت بھی دیے، سربمہر لفافے میں کچھ چیزیں سبمٹ کرائیں، معزز جج کے سامنے پیش کی، سپریم جوڈیشل کونسل کو پیش کی، لیکن تمام تر معاملات میں، تمام تر الزامات میں، تمام تر اعتراضات میں حکومت جو ہے وہ کسی قسم کا جو ہے الزام ہے وہ ثابت نہیں کر سکی ہے۔ جی ہاں، ایف بی آر کو بھی 7 دن میں سپریم جوڈیشل جو کونسلر کو رپورٹ جمع کرانے کا بھی کہا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس جو دیے ہیں وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اگر ججز کا اتفاق ہوا تو انہوں نے کہا تھا کہ آج ہی ہم یہ فیصلہ سنا دیں گے اور ہم اللہ کے سامنے جواب دیں، ہم آئین اور قانون کے۔ اسی حوالے سے مزید گفتگو کرتے ہیں، ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار جناب سلمان عابد صاحب نے۔ السلام علیکم سلمان عابد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ وعلیکم السلام جناب۔ آپ سر یہ فرمائیے گا کہ آج جو ہوا صدارتی ریفرنس میں جو اعتراضات تھے ان کو وہ ثابت نہیں کر سکی حکومت اور ریفرنس مسترد ہو گیا ہے، کیا اثرات ہیں؟ کیا یہ کانسٹیٹیوشنل انجینئرنگ ہے؟ اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، بنیادی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ جو صدارتی ریفرنس تھا وہ خارج کر دیا گیا ہے، اور اس کا یقینی طور پہ براہ راست فائدہ جو ہے وہ جسٹس فائز عیسیٰ کو ہوا ہے یا ان کے حامیوں کو ہوا ہے، اور حکومت کو ایک بڑا سیاسی دھچکا اور سکی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ لیکن اگر آپ فیصلے کو دیکھیں، اس مختصر فیصلے کو، تو بات تو ختم نہیں ہوئی ہے، بلکہ کھیل تو اب بنیادی طور پہ شروع ہوا ہے، کیونکہ عدالت نے بنیادی طور پہ 7 دن کے اندر اندر ایف بی آر کو کہا ہے کہ وہ جسٹس فائز عیسیٰ کو نوٹس جاری کریں اور 60 دن کے اندر اندر ان تمام معاملات کی تحقیقات کریں جو ان کی پراپرٹی سے جڑے ہوئے معاملات ہیں، جس میں رسیدیں ہیں، انکم ٹیکس کے معاملات ہیں، وہ تمام چیزیں، اور 75 دن کے بعد جو ہے نا سپریم جوڈیشل کونسل کو آگاہ کریں گے، اور سپریم جوڈیشل کونسل کو ایک اختیار دے دیا گیا کہ وہ خود جو ہے اس کے اوپر کارروائی کر سکتے ہیں۔ تو کھیل تو ختم نہیں ہوا، کھیل تو اب ایک نئے انداز سے شروع ہوا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس میں حکومت کے لیے یقینی طور پر ایک سکی کا سامنا بظاہر تو نظر آ رہا ہے، لیکن آگے جا کے مجھے لگتا ہے کہ ایف بی آر کو کام سونپا گیا ہے اور جس کی مانیٹرنگ خود سپریم جوڈیشل کونسل کرے گی، معزز جج صاحبان کریں گے، یہ تو وہ اختلافی نوٹ میں بات سامنے آئی کہ جو بیانات ان کی اہلیہ کی جانب سے آئے یا جو بیانات قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے آئے، اس میں وہ تمام معاملہ تو نہیں ہے کہ جو حکومت کی جانب سے ان کی وائف نے تو ایف بی آر پہ عدم اعتماد کر دیا تھا نا، ان کی وائف نے تو ایف آئی اے پی بھی عدم اعتماد کیا تھا، سپریم جوڈیشل کونسل پہ بھی عدم اعتماد کیا تھا، بالکل ویسے ہی جیسے پہلے لارجر بینچ پہ عدم اعتماد کیا تھا موجودہ حکومت نے 2019 میں۔ جی میں بھی کہہ رہا ہوں نا، تو اب جو فیصلہ آیا ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ وہ فیصلہ جسٹس فائز عیسیٰ کے کانٹیکٹ میں ختم نہیں ہوا،
वो सिर्फ हुकूमती रेफरेंस मुस्तरद हुआ है। अलबत्ता FBI को और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कहा गया है कि वो इन तमाम मामलात की तहकीकात करें और खुद फैसला करने की मजाज है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल। तो ये जो तफ्तीश का जो मामला चल रहा था जस्टिस फायज ईसा का, वो अब खेल शुरू हुआ है। मेरा ख्याल है अब ये बात आगे बढ़ेगी, और मैं ये नहीं कह रहा कि वो फायज ईसा कोई फंस जाएंगे या उनको कोई बड़ा मसला हो जाएगा। मुमकिन है कि उनके खिलाफ कुछ भी साबित ना हो सके, लेकिन जो तफ्तीश का जो प्रोसेस है उसका दरवाजा जो है सुप्रीम कोर्ट ने आज ओपन कर दिया है FBR और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के कॉन्टेक्स्ट में। अच्छा सलमान आबिद साहब, असरात क्या होंगे इसके सियासी पॉलिटिकली? मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ जो देखिए पॉलिटिकल इसका जो सबसे बड़ा सेटबैक हुआ है वो ये है कि यकीनी तौर पे हुकूमत के लिए तो बहुत सेटबैक हुआ है। इसका मतलब है कि हुकूमती रेफरेंस जो है उसमें उतना पोटेंशियल नहीं था जितना कि हमें कहा जा रहा था या बताया जा रहा था। तो खुद हुकूमत का जो है ना इस रेफरेंस का इसमें शिकस्त जो है वो एक बड़ा पॉलिटिकली जो है ना एक बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, और अपोजिशन जमातें, मीडिया के अंदर जो अपोजिशन जो हुकूमत के नाक़दीन है उनको और लीगल कम्युनिटी के अंदर है उनको एक बड़ा मौका मिल जाएगा कि वो हुकूमत पे दबाव जो है वो बढ़ाने में कामयाब हो जाएंगे, और इसकी बुनियाद पे हुकूमत को मतलब एक दूसरे 46 समातों के बाद सलमान आबिद साहब 46 समातों के बाद ये रेफरेंस को मुस्तरद कर दिया गया। क्या हुकूमत को ये मशवरे देने वाले कैसे लोग हैं, या फिर सदर को नहीं चाहिए कि रेफरेंस नहीं भेजना चाहिए? इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए हुकूमत की एक बात तो दुरुस्त साबित हुई है ना यार मेरे भैया, वो दुरुस्त ये साबित हुई है कि जो जज साहब की जो जायदाद है इसके बारे में डाउट है, वो तो मान लिया ना सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने जब इन्वेस्टिगेशन का हुक्म दे दिया है, FBR को दे दिया और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कहा है, तो इसका मतलब है हुकूमत का भी एक मौक़िफ़ तो माना गया है ना। और आपको मालूम है कि फरूक नसीम साहब ने परसों आके कहा था सुप्रीम कोर्ट को कि अगर आप ये मामला जो है FBR को देना चाहे तो हुकूमत को कोई एतराज नहीं है, बल्कि इसके ऊपर एतराज तो खुद उनकी जज की बीवी साहिबा ने उठाया था कि वो FBR को नहीं मानती है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ हुकूमत को सियासी महाज से क्रिटिसिज्म बहुत सुनना पड़ेगा, लेकिन ये कहना कि हुकूमत के लिए भी खेल खत्म हो गया है, या ये कहना कि जस्टिस फायज ईसा जो है इस पूरे मुकदमे से बाइज्जत बरी हो गए, ये कबल वक्त बात है। अच्छा, एक मखसूस हमने देखा कि अपोजिशन के हवाले से कोई मामलात हों, हुकूमत टारगेट सेट करती है। इसी तरह से हमने देखा मुअज़्ज़ज़ अदलिया के हवाले से, उसमें भी एक टारगेट सेट किया गया, और ये टारगेट सेट उस वक्त किया गया जब जो फैज़ाबाद धरना है उसका फैसला आया, और उसके बाद जो इतराज़ात की एक बौछार शुरू कर दी गई। तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत अगर ये बिला इम्तियाज कार्रवाई करना चाहे और तमाम असासों को डिक्लेयर करवाना चाहे और तमाम ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करे, तो वो अपना मोराल भी बुलंद करेगी और अपने इर्द गिर्द बैठे लोगों का भी मैं आपसे इत्तफाक करता हूं कि अगर हुकूमत जो है वो सिर्फ किसी फर्द वाहिद पर अपने आप को उलझाए ना रखे, एक जनरल कैंपेन पाकिस्तान के अंदर अगर वो शुरू करती है तो उससे उसका मोराल जो है वो बुलंद होगा, और लोग कहेंगे कि जनाब जब सबके खिलाफ कार्रवाई हो रही है तो अब इनके खिलाफ कार्रवाई की हो सकती है। लेकिन अब यहाँ पे भी यही हुआ ना, जस्टिस फायज ईसा साहब जब अदालत में गए तो उन पे इल्जाम था, तो उन्होंने कहा कि इमरान खान न्याजी के तो बहुत प्लाट है, वहाँ पर फैसल वाडा के साथ के बड़े प्लाट है, वो फलां के बड़े प्लाट है। हमारे यहाँ तो ये सारा मसला और है कि लोग एक दूसरे पे ब्लेम गेम देना शुरू कर देते हैं। तो मैं आपसे इत्तफाक करता हूँ कि अगर हुकूमत एक लार्जर पर्सपेक्टिव में कैंपेन शुरू करे ऐसे लोगों के खिलाफ, तो उससे पहले हुकूमत की जो मॉरल पोजीशन है वो बिल्ड होगी। तो आप क्या समझते हैं कि सर एक जानिब तो अख्तर मेंगल साहब छोड़ गए, दूसरी जानिब MKM के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तीसरी जानिब शुगर माफिया की रिपोर्ट है, आप समझते हैं कि एक ऐसे वक्त में इस किस्म का फैसला आना? देखिए मेरा ज़ाती ख्याल ये कि अताउल्लाह मेंगल साहब तो अगले 4-5 दिनों में वापस आ जाएंगे, पुरानी तनख्वाह पे काम करेंगे, आप देख लीजिएगा। अताउल्लाह मेंगल साहब कहीं नहीं जा रहे, पहली बात। दूसरी बात ये है जरूर कि जो चीनी माफिया का था, आटे का बुरहान था, पेट्रोल के बारे में कल उन्होंने कहा है, अब हुकूमत ऐलान तो कर रही है लेकिन अभी तक हमने कोई अमली कार्रवाई इस तरह से नहीं देखी है। जब तक हुकूमत बड़े लोगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई नहीं करेगी तो उसका सियासी असर जो है वो हुकूमती साफ के ऊपर नहीं आएगा। लगता ही है कि हुकूमत बातें बयानबाजी ज्यादा कर रही है, अमली तौर पर जिन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, मुकदमे बनने चाहिए, गिरफ्तारियां होनी चाहिए, उसमें अभी तक खामोशी। अब कल उन्होंने कहा कि तमाम ऑयल कंपनी जो है उनके 7 लोगों को गिरफ्तार करें जिन्होंने ये सारा बुरहान पैदा किया है। अब कल से लेकर अब तक आप देख लें कितने घंटे गुजर गए, कौन गिरफ्तार हुआ। बिल्कुल सही है, बहुत शुक्रिया आपका सलमान आबिद साहब इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए। सलमान आबिद साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की, उन्होंने इस बात से इत्तफाक किया कि हुकूमत जिस तरीके से एक शख्स को टारगेट करती है तो अपना मोराल हाई नहीं करती बल्कि मोराल पहले से लो हो जाता है। इस किस्म के तमाम तर मामलात को हुकूमत को संजीदगी से लेना चाहिए, और जो बारे सबूत है वो हुकूमत के सर था। लेकिन एक बात हुकूमत की दुरुस्त साबित हुई कि जो एतराज़ात हुकूमत की जानिब से ये उठाए गए कि वहाँ जायदादें हैं, असासे कितने हैं, FBR को अब वो सौंपा गया। शुरू में जो खुसूसन अहलिया का बयान था, उस बयान में अहलिया ने जो जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया हैं उनकी जानिब से कहा गया कि उनको इत्मीनान नहीं कि FBR इस तरह से बात करेगी। उसकी भी एक रीजन ये है कि सबसे बड़ी बात कि जब नैब
किसी जगह पे हाथ डालता है तो वो अपोजिशन के अशखास के साथ जो सलूक किया जाता है, जितनी पेशियां उनकी होती हैं, जिस तरीके से उनसे पूछगिछ की जाती है, उस तरह से हुकूमती लोगों की पूछगिछ नहीं होती। और जब जब बात हुकूमती मुखालफिन की आती है तो नैब खुसूसन कार्रवाई करता है। हमने 2 दफा हमजा शहबाज के खिलाफ एक कार्रवाई देखी, वहां पर भी सुबकी उठाना पड़ी, नैब ने वहां पर गिरफ्तारी नहीं की। और उसके बाद मौजूदा हालात में कुछ अर्सा कबल शहबाज शरीफ की जो रिहाइश गाह है 96H मॉडल टाउन, उस पर भी इसी किस्म की कार्रवाई आई। तो इस वजह से उन्होंने ये बयान दिया कि FBI चूंकि हुकूमती इदारा है और हुकूमत उसको इस्तेमाल कर सकती है, हुकूमत इस्तेमाल न करे। और आज उनका इतराज ये मानते हुए खुसूसन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने खुद निगरानी जो है वो इसकी करने की हामी भरी है। और इस वक्त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल निगरानी भी करेगा इन तमाम तर केसेस के हवाले से। लेकिन जहां तक रेफरेंस की बात है उसको मुस्तरद किया गया, और जो इख्तलाफी नोट जजेस ने लिखे, 4 जजेस ने तकरीबन इख्तलाफी नोट लिखे थे, उन जजेस की ये बात मानकर FBI को ये केस सौंपा गया कि जितनी जायदाद है और जो असासे हैं, जो इतराजात हुकूमत की जानिब से उठाए गए हैं, जो इतराजात हुकूमत की जानिब से लगाए गए हैं, जस्टिस काजी फायज ईसा की जायदाद के हवाले से, उनके असासों के हवाले से, उनके अकाउंट्स के हवाले से, यहां और बैरून मुल्क तमाम की तफ्तीश और तमाम की पड़ताल जो है वो FBI करेगा। लेकिन FBI को खुला नहीं छोड़ा जाएगा, FBI भी मातहत होगा। और खुसूसन इसकी जो एक जज है वो निगरानी करेगा, चीफ जस्टिस खुद इसकी निगरानी करेंगे, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इसमें इन्वॉल्व होगी और हर हरकत पर नजर होगी, ताकि किसी भी जगह यह तासुर न उभरे कि FBI इस वक्त इंतकामी कार्रवाई कर रही है, या फिर FBI जो है वो इस वक्त हुकूमती मोहरा बनकर किसी के लिए ऐसा काम कर रही है और उनके साथ सामने ला रही है, इसलिए कि वो इम्पार्शियल होकर इंक्वायरी करे। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फायज ईसा के जो खिलाफ जो रेफरेंस था वो कलअदम करार दे दिया है, और 46 समातों के बाद ये रेफरेंस को मुस्तरद कर दिया गया है, कलअदम करार दे दिया गया है। और हुकूमत की जानिब से फरूग नसीम ने ये केस लड़ा, लेकिन आज उनका जो फैसला आ चुका है। और उसके साथ साथ आपको ये बता रहे हैं कि जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इसके ऊपर रिमार्क्स देते हुए कहा था कि अगर जजेस का इतफाक हुआ तो हम आज ही फैसला सुना देंगे। तो फिर ऐसा ही हुआ, उन्होंने आज 4 बजे ये फैसला सुना दिया। और सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जो सदारती जो रेफरेंस की जो कार्रवाई थी उसको रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर समाअत के दौरान FBI ने काजी फायज ईसा की अहलिया का टैक्स रिकॉर्ड सरमुहर लफाफे में जमा कराया है। और इसके साथ साथ काजी फायज ईसा के वकील ने भी सरमुहर लफाफे में दस्तावेजात जो हैं वो पेश की हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस फायज ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस था उसको अब कलअदम करार दे दिया है। जी हाँ, ये फैसला एक ऐसे वक्त में आया, वक्त की खास अहमियत है, एक ऐसे वक्त में आया जब हुकूमत पर अदम इत्मीनान का इजहार कर चुकी है BNP, और खड़े होकर खुसूसन मेगल साहब ने ये बात की पार्लियामेंट के फ्लोर पे कि वो छोड़ना चाहते हैं, उनसे किए गए वादे जो है वो वफा ना हो सके। इसके साथ साथ एक खबर ये भी आ रही है कि जहांगीर तरीन ने मुलाकात की नवाज शरीफ से, गो के जहांगीर तरीन इसकी तरदीद कर चुके हैं। इसके साथ साथ MKM के बहुत से तहफ्फुज़ात हैं, खुसूसन कराची के हवाले से, पीपल्स पार्टी के हवाले से, और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी और नून लीग पहले ही अपोजिशन में है और उनके भी बहुत से तहफ्फुज़ात हैं, एतराज़ात हैं। काफ लीग के अपने तहफ्फुज़ात हैं, उनके अपने एतराज़ात हैं। इन तमाम एतराज़ात की जद में इस वक्त हुकूमत मौजूद है, और हुकूमत पर अदम इत्मीनान एक पार्टी कर चुकी है, और कहा जा रहा है कि ये पहली कील है, ये बारिश का पहला कतरा है। और अगर हुकूमत ने अपना रवैया न बदला तो मजीद ऐसे वाकयात और मजीद इस तरह के इत्तेहाद टूटने की खबरें सामने आ सकती हैं। गो के ये एक अफवाह भी हो सकती है, ये एक अंदाजा भी हो सकता है जो गलत हो, लेकिन मौजूदा हालात में इस किस्म का फैसला आना हुकूमत की सुबकी है, क्योंकि हुकूमत अपने तमाम तर सबूत नहीं पेश कर सकी, हुकूमत वो तमाम तर मामलात नहीं देख सकी। अब इन्वेस्टिगेशन जो है वो FBI करेगा, खुसूसन इस हवाले से कि कहां कहां पर जायदादें हैं, कितनी जायदादें हैं, अकाउंट्स में कितने हैं, कितने कमाए हैं, और कहां कहां जायदादें बनाई हैं, मुंतकली कहां कहां हुई है। ये तमाम तर मामला तब FBI देखेगा, लेकिन FBI को भी नहीं छोड़ा गया। उसे यही कहा गया, अहकामात यही दिए गए हैं कि इंपार्शियल इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और तमाम हकाइक जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने आने चाहिए। और जो अहलिया के बयानात हैं जिसमें उन्होंने पहले अदम इत्मीनान का इजहार सिर्फ इसलिए किया था क्योंकि हुकूमती इदारा है FBI, और हुकूमत की जानिब से अगर हिदायत का पालन करने के लिए वो सिर्फ इस किस्म की कार्रवाई करता है तो उन्हें तहफ्फुज़ात हैं, उनको बहुत से अंदेशे हैं, उनके बहुत से खतरात हैं, और उन तहफ्फुज़ात को दूर किए बगैर जो है वो FBI की इस इन्वेस्टिगेशन पर यकीन नहीं रखती। और आज खुसूसन जो इख्तलाफी नोट जजेस ने लिखे उसमें यह बात कोट की है कि जितनी टैक्स रिकॉर्ड सामने आया है और जितनी जायदादें सामने आई हैं, FBI को ये इंक्वायरी सौंपी जाए, और FBI की इस इंक्वायरी की जो मॉनिटरिंग है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो करेगा। ये तमाम तर मामलात सामने आए हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून फैज रसूल साहब, उनसे बात करते हैं। फैज रसूल साहब बताइएगा इस पर आप क्या कहेंगे, ये जो फैसला आया है 46 समातों के बाद ये जो रेफरेंस है उसको मुस्तरद कर दिया गया है, कलअदम करार दे दिया गया। जी देखिए, हम तो इसको पहले ही प्रिडिक्ट कर रहे थे कि इस तरह होना है। उसका रीजन जो है वो बड़ा वाज़ेह है कि जो वो एलिगेशन लगा रहे थे या रेफरेंस से जो बात थी
कि इन्होंने टैक्स पे नहीं किया या रिटर्न्स का इशू था या टैक्स का इशू था, और जो प्रॉपर्टीज इनसे रिलेट कर रहे थे या इनकम इस तरह की बात, वो इंडिपेंडेंट सोर्स था इनकी वाइफ का। और अगर वाइफ की प्रॉपर्टी उसके अपने इंडिपेंडेंट सोर्स से ली गई हो और वो बेनामी ट्रांजैक्शन ना हो, तो डेफिनेटली उसमें रिटर्न में उसका जाहिर करना जरूरी नहीं है एक मेल के लिए, एक हस्बैंड के लिए। यानी हम फर्ज कर लेते हैं कि वो एक लम्हे के लिए कि वो जज नहीं है, एक आम आदमी है और उन्होंने अपनी रिटर्न जमा करवाई है। तो आम आदमी भी जब अपनी रिटर्न जमा करवाएगा, अगर वो अपने डिपेंडेंट्स का जिक्र करेगा और अगर उसकी वाइफ उसकी डिपेंडेंट नहीं है या उसकी वाइफ की कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो उसने अपनी इनकम से खरीदी हैं, तो उनका मेंशन करना जरूरी नहीं है। तो इस बुनियाद पे हमारा पहले भी एक व्यू था और यही प्रेडिक्शन था कि अल्टीमेटली कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचेगी कि जो प्रॉपर्टीज हैं वो बेनामी ट्रांजैक्शन के थ्रू नहीं आई, बल्कि उनकी वाइफ के अपने सोर्सेज हैं इनकम के और उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी है। लिहाजा उसको जज साहब को रिटर्न में मेंशन करना वो मैंडेटरी नहीं था। तो इसलिए आपके सामने है कि रेफरेंस भी कोई हो गया। और नहीं, इसमें एक और चीज है बड़ी अहम फैजल साहब के, जो इख्तलाफी नोट आया है उसमें ये लिखा गया है बाकायदा कि जो मामलात हैं प्रॉपर्टी से मुतालिक, टैक्स से मुतालिक, एफबीआर उसको बाकायदा इन्वेस्टिगेट करेगा और मॉनिटर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल करेगी। जी जी जी, देखिए पहली बात तो ये है कि आप देखें जो डाइसेंटिंग नोट होता है, जो इख्तलाफी नोट होता है, उसका आपको पता है कि वो जो कोर्ट का जो एग्रीड व्यू है उसको गवर्न नहीं करता। पहली बात तो ये है। और दूसरी बात ये कि अगर डाइसेंटिंग नोट में इस तरह की बात आई भी है तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। इन्वेस्टिगेशन का जो प्रोसेस है या इंक्वायरी का प्रोसेस है उसको तो नहीं रोका जा सकता। सवाल ये है कि इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी के कंसिक्वेंस में क्या होना है, ये क्वेश्चन है। इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन तो एफबीआर होल्ड कर सकता है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट होल्ड कर सकता है किसी भी एसेट प्रॉपर्टी के मुतालिक किसी भी शख्स के अगेंस्ट। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने आपको बता रहे हैं कि जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस का अलअदम करार दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती जो रेफरेंस है उसकी कार्रवाई रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर भी फैसला महफूज कर लिया गया है। जस्टिस मकबूल बाकर और जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह का भी इजाफी नोट है। और जस्टिस उमर अता बंदियान ने रिमार्क देते हुए कहा था कि अगर जजेस का इत्तफाक हुआ था हम आज ही फैसला सुनाएंगे और हम अल्लाह के सामने जवाबदेह हैं, हम आइन और कानून के पाबंद हैं, इंशाअल्लाह अपना काम आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। और आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस की कार्रवाई है रुकवाने के लिए इस आईनी दरखास्तों पर समाअत के दौरान एफबीआर की काजी फाइज ईसा की अहलिया का टैक्स रिकॉर्ड सरबमहर लिफाफे में जमा करवाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस है की कार्रवाई रुकवाने के लिए आईनी दरखास्तों पर फैसला महफूज कर लिया गया है। 46 समातों के बाद आज ये जो रेफरेंस था उसका जो फैसला आया है उसको कलअदम करार दे दिया गया है। जी हाँ, आपको बताएंगे 46 समातें हुई और इन तमाम तर समातों में खुसूसन हुकूमत की जानिब से कोई प्रूफ नहीं पेश किए जा सके जो अदालत को मुतमईन कर सकें। और इन 46 समातों के बाद आज कहा गया कि 4 बजे फैसला सुनाया जाएगा। 12 बजे इस फैसले को महफूज किया गया और उसके बाद आज 4 बजे जो है वो ये फैसला सुना दिया गया। और फैसले में वो तमाम तर एविडेंस देखने के बाद, तमाम तर गुफ्तगू सुनने के बाद जो बैरिस्टर फरूक नसीम की जानिब से, जो हुकूमत की जानिब से पेश की गई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने यह फैसला सुनाया कि ये रेफरेंस जो है वो कलअदम करार दिया जाता है। इस रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया गया है क्योंकि खासकर जो सबूत है वो पेश नहीं कर सकी हुकूमत। और इससे के साथ साथ जो रेफरेंस दायर किया गया था उसमें जायदादों का जिक्र था, टैक्स के हवाले से बात की गई थी कि टैक्स चोरी किया गया, और इसके साथ साथ ये भी कहा गया बैरून मुल्क में जायदादें बनाई गई, कहां से कितनी जायदादें हासिल की गई। और वो तमाम तर सबूत और जायदादों के हवाले से जो गुफ्तगू थी, जो बयानात थे मुनीर ए मलिक की जानिब से जो कि वकील थे जस्टिस काजी फाइज ईसा के, उन्होंने अदालत में सबमिट करवाई, अदालत में जमा करवा दी गई।
نہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی اہلیہ کا بیان گزشتہ پیشی پر جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا, اس میں بھی انہوں نے یہ بات کی کہ تمام تر جائیدادیں ان کے اپنے پیسوں سے اور ان کے والدین کی طرف سے ان کو جو ملی وہ جائیدادیں ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کبھی ٹیکس چوری نہیں کیا, یہ صرف اعتراضات ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ایویڈنس تھے ٹیکس کے حوالے سے وہ سبمٹ کروائے گئے سربہ مہر لفافے میں منیر ملک کی جانب سے, اور دوسری جانب جو ثبوت تھے کچھ ایسے ٹیکس چوری کے اور کچھ جو اعتراضات تھے وہ بھی حکومت کی جانب سے بیرسٹر فروغ نسیم کی جانب سے جو ہے وہ سبمٹ کروائے گئے. تمام تر معاملات کو دیکھنے کے بعد کچھ ججز نے اختلافی نوٹ لکھا, اور اس اختلافی نوٹ میں واضح طور پر انہوں نے لکھا کہ ریفرنس نہیں بنتا, ریفرنس کو مسترد کرنے کی سفارش انہوں نے کی. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اعتراض انہوں نے اختلاف کیا, وہ یہ تھا کہ جو ایف بی آر ہے اس کو انکوائری دی جائے, ایف بی آر اس کی انکوائری کرے, جو ٹیکس چوری کے معاملات ہیں, جو پراپرٹی کے معاملات ہیں, جو اعتراضات ہیں حکومت کی جانب سے اٹھائے گئے, ان تمام اعتراضات کی انکوائری جو ہے وہ ایف بی آر کرے گی, لیکن اس کو مانیٹر جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ کرے گا. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب نے, ان سے گفتگو کریں گے. السلام علیکم عثمانی صاحب. عثمانی صاحب فرمائیں کہ ریفرنس مسترد ہو گیا ہے, اور اس ریفرنس کے مسترد ہونے میں اور اس ریفرنس کے دائر ہونے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سبکی تو بظاہر تو حکومت کی نظر آ رہی ہے, لیکن اس قسم کے اعتراضات کیا ایک ریاست کا ادارہ دوسرے ادارے پر لگا سکتا ہے, اور لگانے کے بعد ثبوت نہ بھی ہو تو وہ وڈرا کر لے تو کوئی ایشو نہیں, یا صرف یہ کافی ہے کہ جو حکومت کی سبکی سامنے آئی ہے؟ دیکھیے, یہ جو پروویژن ہے ہمارے آئین میں کہ ایک جج کو اگر مس کانڈکٹ ہو کسی جج کا, تو اگر اس کو آپ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے آفس سے ہٹ جائے تو ایک ہی طریقہ ہے, وہ آپ کو یہ صدارتی ریفرنس فائل کریں سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس. لیکن اس کو یہ تلوار نہیں سمجھنا چاہیے کہ ایک تلوار جج کے سر پہ لٹکی ہوئی ہے, اور وہ جب چاہے گورنمنٹ وہ تلوار جو ہے گھمائے اور اس کو ان کے خلاف ریفرنس فائل کرتے, پھر تو جج کی پوزیشن ختم ہو جائے گی نا. وہ جو ریفرنس فائل کرنا ہے یہ ضروری ہے کہ وہ ریفرنس قانون کے مطابق ہو, اور اس میں جن شواہد کی بنا پر ریفرنس بنا ہے ان شواہد کو اچھی طرح سے دیکھ بھال کر کے پرکھ کر کے پھر اس کو کرنا چاہیے. تو اس میں تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ شروع سے یہی ہوا ہے کہ جو ریفرنس فائل کرتے وقت کسی نے خاص طور سے دیکھا نہیں, جلد بازی میں ریفرنس فائل کر دیا, ان کا چلو ریفرنس فائل کر دیتے ہیں پھر دیکھتے ہیں بعد میں کیا ہوتا ہے. اور آپ نے دیکھا کیا ہوا, آپس میں لڑتے رہے وہ گورنمنٹ کے اپنے وکیل اور لا آفیسر, اور کیا کیا ہوتا رہا. تو اب یہ اس حالات میں یہ ریفرنس کا تو برقرار رہنا تو مشکل ہی تھا. جو معاملہ تھا وہ ٹیکس کا معاملہ تھا, وہ صحیح کیا ہے کورٹ نے, ایف بی آر کو بھیج دیا ہے. ایف بی آر اب دیکھے گی کہ ان کی پراپرٹیز جو ان کی وائف کی پراپرٹیز ہیں اس میں ٹیکس کے جو معاملات ہیں اس کو کس طرح سے دیکھنا چاہیے, وہ ایف بی آر کا کام ہے. تو یہ سب چیزیں غلطی کی ہے گورنمنٹ نے, اور اس کی وجہ سے آج ان کو یہ پشیمانی کا سامنا کرنا. جی, اس فیصلے کے سیاسی اثرات کے بارے میں کہیے گا کہ اس فیصلے کے جو سیاسی اثرات ہیں وہ کیا ہیں؟ سیاسی اس کا اثرات جو ہیں, جی اب دیکھیے سیاسی اثرات یہ ہوئے کہ یہ پشیمانی تو ہوئی گورنمنٹ کو. اب اگر گورنمنٹ چاہتی ہے کہ یہ یا تو گورنمنٹ یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہمیں ایکسیپٹ ہے, ہم یہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے ہم مانتے ہیں کہ یہ جو ہمارا ریفرنس تھا وہ صحیح نہیں تھا, تو پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو ایک بڑی چیز ہو جائے گی. لیکن اگر وہ اس چیز کو مانیں گے پھر ان کو ایکشن لینا پڑے گا کہ جس نے ریفرنس بنایا تھا, جس نے ریفرنس پیش کیا تھا, ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنی پڑے گی. اچھا, اس میں شائق عثمانی صاحب ایک بڑا اہم نقطہ ہے, بعض لوگوں کے نزدیک تو اصل کارروائی جو ہے وہ شروع اب ہوئی ہے, کیونکہ اعتراض جو تھے وہ پراپرٹی اور ٹیکس کے حوالے سے تھے, اور ظاہر ہے کہ ایف بی آر کو یہ ذمہ داری سونپ دی گئی ہے, تو ضرور کچھ نہ کچھ نکلے گا. ابھی بھی وہ پر امید ہے؟ جی وہ تو ہے اپنی جگہ پر. وہ تو جو یہ صاف ظاہر ہے نا کہ جج سے کوئی اس کا تعلق نہیں ہے, وہ ان کی وائف کا معاملہ ہے, اور وہ وائف ان کو ایکسپلین کریں گی ایف بی آر کے سامنے جا کر کے, تو وہ چلتا رہے گا معاملہ. ایف بی آر نوٹسز تو لوگوں کو بھیجتا رہتا ہے, ہر طرح ہر ایک کو بھیجتا رہتا ہے, تو وہ ایک الگ کارروائی, اس سے جج کا کیا تعلق ہے؟ جج کے کانڈکٹ کی تو بات نہیں نا, اس میں مس کانڈکٹ کی تو بات نہیں. بالکل صحیح. اچھا, یہ بتائیے گا جسٹس صاحب کہ خصوصاً اس قسم کے جو معاملات ہیں ریفرنس کے حوالے سے یا اعتراضات کے حوالے سے, اور ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے بھی سوشل میڈیا پہ اس قسم کی کمپین چلائی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے, کیا امپیکٹ پڑتا ہے, کتنا پریشر آ جاتا ہے, اور کتنا مورال ڈاؤن ہوتا ہے ایک جج کا یا عدالت کا اس حوالے سے, اور کیا کرنا چاہیے عوام کو خصوصاً؟
نہیں عوام کا تو تعلق نہیں ہے. دیکھیے دوسری بات میں سوشل میڈیا کمپین کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. جی وہ کیمپین ہوتی ہے, لیکن دیکھیے ایک پہلے زمانے میں تو جج جو ہے اخبار بھی نہیں پڑھتے تھے. مجھے یاد ہے جب میں جج تھا تو میں صبح پہلے اخبار کبھی بھی نہیں پڑھتا تھا. ہم یعنی جج کو تو کبھی سوچنا بھی نہیں چاہیے کہ سوشل میڈیا میں یا پرنٹ میڈیا میں یا ٹی وی میڈیا پہ کیا چیز ہے. جج کا تو قانون کے مطابق اس نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, اور وہ اگر جو بھی انہوں نے کاروائی شروع کی اس سے جج پہ کوئی اثر نہیں ہونا چاہیے. میرے خیال میں قاضی فائز عیسیٰ پہ کوئی اثر نہیں ہوا, بالکل اپنا کام برقرار رکھا انہوں نے صحیح طریقے سے. تو مرال کے حوالے سے بات کر رہا ہوں سر کہ خصوصاً ججز کا جو مرال ہے, نہیں جج کے مرال پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. جج کے خلاف آپ جو مرضی باتیں کریں, اس کو جج کو اگر جج کا اپنا کانشیس کلیئر ہے تو اس کو کوئی اثر نہیں پڑتا. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومت کی جانب سے کانسٹیٹیوشنل انجینئرنگ ہوئی تھی, اس کو کہا جا سکتا ہے, اس پرسپیکٹو میں لیا جا سکتا ہے؟ اب یہ میں کہنا مشکل ہے چونکہ ڈیٹیل ججمنٹ ہمارے سامنے نہیں ہے, چونکہ اب کورٹ نے ایک فیصلہ کر دیا ہے. جب تک کہ ڈیٹیل ججمنٹ نہ ہو تو اور میں اس پہ کچھ کہہ نہیں سکتا کہ انہوں کیا کس بنا پر انہوں نے یہ کیا ہے, اس کو خارج کیا ہے. یہ تو اسی وقت چلے گا جب ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا شائق عثمانی صاحب, جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. ان کا کہنا تھا کہ جو ایف بی آر کو نگرانی سونپی گئی ہے, انویسٹیگیشن سونپی گئی ہے, وہ تعلق ہے خصوصاً اہلیہ سے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ جواب دہ ہیں اور ان کے جج سے کوئی تعلق نہیں, جج کلیئر ہو چکے ہیں اور ریفرنس جو ہے وہ مسترد کیا جا چکا ہے, وہ قلعدم قرار دے دیا گیا ہے, جو کہ ریفرنس حکومت کی جانب سے بھیجا گیا تھا. اور 46 سماعتیں جو ہیں وہ اس حوالے سے ہوئی. ایک اعتراض جو خصوصاً پہلے حکومت کی جانب سے آیا تھا, یہ 2019 میں آیا تھا اور 19 میں پہلے بینچ پر اعتراض کیا گیا تھا جس میں جسٹس اعجاز اسلم بھی موجود تھے. اس 2 ججز پر اعتراض کیا گیا تھا لارجر بینچ کے حوالے سے. لارجر بینچ ٹوٹا اور اس کے بعد دوبارہ پھر ایک لارجر بینچ تشکیل دیا گیا جس میں یہ ساری سماعتیں ہوئی ہیں, اور متعدد سماعتوں میں پہلے کوئی اور وکیل پیش ہوتا رہا. پھر اس کے بعد بیرسٹر فروغ نسیم نے خود ریزائن کیا اور اس کے بعد یہ کیس لڑنے کے لیے وہ کورٹ میں پہنچے اور وہاں پر تمام تر جو ہے وہ پہنچے ہیں اور انہوں نے یہ تمام تر سماعتیں دیکھی ہیں. اسی حوالے سے مزید گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی اور سینئر تجزیہ کار جناب افتخار احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم افتخار صاحب, بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. سر ریفرنس مسترد ہو گیا, قلعدم قرار دے دیا گیا, آپ کیا سمجھتے ہیں حکومت کہاں پہ کھڑی ہے, کتنی سستی کا سامنا ہے, اور کیا جلد بازی میں ریفرنس بھیجا گیا تھا اور اس ریفرنس کے اثرات کیا ہوں گے سیاسی سطح پر؟ دیکھیے اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو چیف آف آرمی اسٹاف کی جو ایکسٹینشن تھی اس کی جو ڈرافٹنگ ہو رہی تھی, اس ڈرافٹنگ میں کتنی سستی ہوئی تھی حکومت کی. بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اور اس سستی کے بعد تو اس پورے ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ بھی اس قسم کی حرکات میں ملوث تھے ان سب کو فارغ کر دینا چاہیے تھا. بالکل. یعنی کہ اگر سپریم کورٹ تھوڑا سا اپنے رویے میں لچک نہ ڈالتی تو ایک بہت گہرا کرائسس جنم لے چکا تھا. ٹھیک ہے, اب یہ جو ریفرنس گیا صدر پاکستان کے پاس, صدر پاکستان کو بھی خدا کے واسطے کاغذوں کو پڑھنا چاہیے اور کاغذوں پہ پڑھے بغیر دستخط نہیں کرنے چاہیے. درست کہا سر. یہ تو نہیں کہ جو کاغذ کہیں سے آ جائے صدر کے پاس, صدر اس پر سائن کر کے بھیج دے. صدر صاحب صدر پاکستان ہیں, ان کی یہ ذمہ داری تو بنتی ہے کہ جس کاغذ کو پیش کیا گیا ہے اور اتنا اہم فیصلہ ان سے کروایا جا رہا ہے ایک جج آف سپریم کورٹ کے خلاف, تو وہ جو بنیادی چیزیں تو دیکھ لیں کیا شامل ہیں. بالکل ایسے. اور پھر اب یہ سوال بھی کیا جائے گا کہ جناب یہ جو ساری خفیہ تحقیقات ایک صحافی نے کر دی اور اس صحافی کی ایک درخواست کے اوپر یہ سارا کا سارا مقدمہ بنا لیا گیا, کیا صحافی کے اتنے ریسورسز تھے کہ وہ ان تمام چیزوں کو اکٹھا کرتا اور پھر ان کو ایک شکل دیتا اور پھر ایک دن اٹھا کے لے جاتا اور کہتا جناب مائی باپ یہ ایک جج ہے جو بڑا اچھا جج نہیں لگتا مجھے, اس کے خلاف یہ چیزیں میں اکٹھی کر کے لایا ہوں. اب اس ساری انکوائری کو بھی عوام کے سامنے آنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے یہ کھیل ہے کیا. صحافی کے پیچھے کون تھا, کون سورسز دیتا رہا؟ کوئی بھی ہوگا جی, ہمیں نہیں پتا. میں تو یہ چاہتا ہوں نا کہ پتہ لگے. میں چکا کون تھا. جی میں بھی. وہ تو کہتا ہے کہ بھئی وہ تو بڑا پڑھا لکھا صحافی. میرے بارے میں آپ ایسی بات کہو گے تو میں تو کہوں گا جی مجھ سے تو بڑا صحافی ہے کوئی نہیں. اور میری تو جناب بائی لائن چھپی ہیں. کہاں چھپی ہیں؟ میں کیسے روزنامے کا نام لے دوں گا کہ آپ اس روزنامے کو ڈھونڈنے میں آپ کو 2 مہینے لگ جائیں گے. تو سوال یہ نہیں ہے. سوال ہے کہ اگر ایک صحافی ایسی حرکت کرتا ہے اور اس قسم کی
दस्तावेजात ले जाता है जो बड़ी सेंसिटिव नोयत की हैं, और ऐसे लोगों के पास ले जाता है और ऐसे शख्स के खिलाफ ले जाता है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज है। तो क्या ये मजाक है कि किसी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ इस किस्म का मुकदमा बना दिया जाए? ये तो एक जज के साथ ही, तो फिर हर जज के साथ हो सकता है। तो हमारे तो जो जज नीचे वाले अदालतों के, वो तो फिर रोज ही इस किस्म के केसेस को फेस करते रहेंगे। अगली बात, जो तहकीकाती अदारा जिसका ये नाम ले रहे हैं, वो ए से शुरू होता है, क्या नाम था उसका तहकीकाती अदारे का, वो कब बना, कैसे बना, किस कानून के ताबे बना, उसको ये इख्तियारात किसने दिए, उसके फंड कितने हैं, वो फंड कैसे यूटिलाइज होते हैं, वो फंड कैसी चीजों पे खर्च होते हैं, कैसे उनको इस्तेमाल होता है जी। काजी साहब ने एक और खूबसूरत बात पिछले दिनों में कर दी, उन्होंने इमरान खान की बहुत सारी वो निकाल के रख दी, वो उन्होंने तंज मारा इनको। क्योंकि 92.com पे आप जाएं तो आप नाम अपना डाल दें, उस नाम के 20 आदमियों के नामों के आगे की प्रॉपर्टी की आ सकती डिटेल, ठीक है। उन्होंने तंज मारा कि भाई ये एक स्पेसिफिक आदमी की प्रॉपर्टी के बारे में स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन कैसे नेट पे बैठ के मिल गई। आगे जाए, ये बहुत शोर था कि जी उनका, वो कह रहे थे मेरी प्रॉपर्टी नहीं है, मेरी बीवी की है। जी जी। बहरहाल बीवी ने आ गई और बीवी ने आके बता दिया। अब उस पर एक और मसला है कि ये FBI के पास जाए और ये करे, वो देखते क्या होता है। असल में बात यह है कि इस मुल्क को अभी तक बनाना रिपब्लिक इसलिए नहीं कहा जाता कि ये कोई कमजोर मुल्क है और इसके अवाम कोई कमजोर है और अवाम को ऐसे हैं, कोई गरीब है, फकीर हैं, सड़कों पर भीख मांगते फिरते हैं, ऐसी बात नहीं है। 22 करोड़ का ही मुल्क है। असल में बनाना रिपब्लिक बनाने वाले ये एक टोला है जो इस किस्म की हरकत मुसलसल करके ये साबित करने में कोशिश करता रहता है कि ये एक बनाना रिपब्लिक है जी। तो उस टोले को मेरा ख्याल शर्म आनी चाहिए। माफ कर दें, 70 साल हो गए इस मुल्क को बने, इसके अदारों के साथ इस किस्म का मजाक करना छोड़ दें, अदारों को काम करने दें। इफ्तिखार साहब, ये पॉलिटिकल इमेच्योरिटी है, आपने जैसा नहीं, कोई पॉलिटिकल पॉलिटिक्स तो इसमें है ही कोई नहीं। पॉलिटिकल इमेच्योरिटी नहीं, मैं तो आपको साफ कहता हूँ, ना तो फारूक नसीम साहब पॉलिटिकल इमेच्योर हैं, ये वही साहब है जो अल्ताफ हुसैन के साथ खड़े रहे और उन्होंने मुकदमात उनके लड़े, उनके राइट हैंड कराते रहे, ये पॉलिटिकल इमेच्योर नहीं है। और शहजाद अकबर साहब जो खास तौर पे पहले दोस्त बने इमरान खान साहब के, ये जमामा खान साहबा के जरिए ये इमरान खान साहब तक पहुंचे, और ये उन लोगों में से हैं जिन्होंने अमेरिका के जो थे ड्रोन हमले, उनके खिलाफ दरखास्तें दी और वहीं से ये मर्ज हुए। मैं इनको भी नहीं समझता कि ये सियासी आदमी है या कोई सियासी मामला है। सवाल तो ये होता है कि मैंने जो आप अपने बयान के पहले हिस्से में कहा कि सदर पाकिस्तान जो सियासी शख्सियत है, ये उसका फर्ज है कि उसके आगे जो फाइल लाई जाए उसको पढ़े तो सही। नहीं एक सेकंड, क्या सदर पाकिस्तान के पास इंडिपेंडेंट सोर्सेज कोई नहीं होते कि अगर उसके पास एक कानूनी मशवरे के लिए कागज आता है, क्या वो अदर देन फारूक नसीम एंड कंपनी और ये जो सारे के सारे बैठे हुए हैं साल से जस्टिस डिपार्टमेंट के अंदर और ये अपना इन ओहदों के ऊपर फायदे हैं, कोई अटॉर्नी जनरल, कोई डिप्टी अटॉर्नी जनरल, कोई असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल, क्या इसके अलावा सदर पाकिस्तान के पास कोई और तरीका यूज नहीं करने आते ना आपके सामने सर जो डिसीजन करते हैं? जैसे आपने एक हवाला दिया अपनी गुफ्तगू में सर, उससे बड़ा हवाला तो कोई सामने नहीं आता कि ड्राफ्टिंग नहीं कर सकते ये लोग सर। देखे जो आप देखे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन के बारे में कितना यार बिल्कुल ऐसे है, बिल्कुल वो इतनी झाड़ खा के गए फिर गलत ड्राफ्ट बना के ले आए, बिल्कुल झाड़ खा के गए फिर गलत ड्राफ्ट बना के ले आए। तो वो कोई सियासी खेल तो नहीं है। ये लोग जाहिल हैं, अनपढ़ है, करप्ट है, मेंटली करप्ट है, ये माल कमाते हैं। हर अब इनकी अगर तहकीकात हो और कौमी असेंबली में सवाल किया जाए कि जब तक पिछले 5 सालों या 10 सालों में जिन लोगों ने सरकारी फीस ली उनके नाम और सरकारी फीसें बताई जाए, हर आदमी के आगे करोड़ 2 करोड़ रुपए लिखा होगा। तो अफसोस है इफ्तिखार साहब। और आज जो फैसला हुआ, मैं समझता हूँ ये सही फैसला इसलिए भी हुआ, वरना मजाक बन जाएगा जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। बिल्कुल ऐसे है, हर शख्स पे उनके पीछे कोई साहबी भी दाएं बाएं से चीजें इकट्ठी करके सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ चला जाएगा किसी साजिश के तहत। इफ्तिखार अहमद साहब, ये हामिद खान साहब ने इमरान खान साहब को कहा था कि आप ये रेफरेंस दायर ना करें, ये मशवरा दिया था, लेकिन उन्होंने उनकी नहीं मानी और फारूक नसीम की मान ली और ये रेफरेंस दायर कर दिया और सदर के पास चला गया, फिर साइन हो गए। तो आज फैसला आ गया कि बहुत बड़ी गलती नहीं कर बैठे? भाई इमरान खान गलती नहीं कर सकता,
गलतियां कर सकता है सर? वो गलतियां भी नहीं कर सकता। जी सर। वो एक ऐसा आदमी है जो गलतियां और गलती से मुबर्रा है। आप सर मुझे इस जवाब पे सोशल मीडिया के वर्कर लगे सर। जी मैं वर्कर तो हूँ ना पाकिस्तान का। नहीं पाकिस्तान के तो आप हैं सर, आप बिल्कुल ऐसे। अच्छा सर, ये सोशल मीडिया के हवाले से बात हुई, आपसे मैं आखिरी सवाल करता हूँ कि जो सोशल मीडिया पे कैंपेन चला दी जाती है सर, हमें तो गालियां पड़ती हैं, नहीं देखे यार बात पड़ती हैं, जजेस को भी नहीं बख्शा जाता सर। गालियों को छोड़ो यार, गालियां तो पड़ती हैं, बड़े मजे की बात है। मुझे जो गाली देता है मैं जाके वो होता है ना एरो, जाके देखता हूँ उस आदमी का नाम, ये कौन है, क्या करता है। तो हर आदमी के लिखा होता है ना किसके उसके फॉलोवर हैं, इतनों को फॉलो करता है। तो गाली देने वाला जो मुझे गालियां दे रहा होता है उसके फॉलोवर होते हैं 9, 11, 24, 37। तो गाली वो दे रहा होता है मुझे, एक ऐसे आदमी को जो 32 साल से एक प्रोफेशन में रहा, ठीक है। कौन आदमी गाली दे रहा है जिसके फॉलोवर 11 या 22 हैं। चलें इस बात को छोड़ते हैं, ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है। ये बात मैंने एक मौके पे की थी पाकिस्तान के हुक्मरानों के साथ कि हमें इस मुल्क के अंदर ये जो आज़ादी है इस पे खौफ करना पड़ेगा। देखिए ये दो तरह से बहुत खौफनाक है। एक तो बात का इसमें ऐसे मजहबी मामलात के ऊपर बहस शुरू हो जाती है कि आप तस्वर नहीं कर सकते कि कैसे कैसे लफ्ज इस्तेमाल होते हैं और कैसी कैसी धमकियां और चीजें इस्तेमाल होती हैं। वो तो खुदा का शुक्र है कि हमारे मुल्क के अवाम अपना दिमाग भी इस्तेमाल करते हैं, अपना ज़हन भी इस्तेमाल करते हैं, और उन लोगों के हथे नहीं इस्तेमाल होते, उन लोगों के हथे नहीं चढ़ते जो इस मुल्क के अंदर फिरका वारियत फैलाना चाहते हैं। जी जी, ये हमारी खुशकिस्मती है, हमेशा से हमारी खुशकिस्मती रही है। लेकिन ये कब तक? और इस मकसद के लिए जो हमारे कवानीन हैं और जो कानून हमारे मौजूद हैं उन पर अमल दरामद करने के लिए जो अथॉरिटीज हैं, जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज हैं, उनकी जिम्मेदारी बहुत बढ़ जाती है। बिल्कुल सही है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी, एक बात फिक्र देखिए, सिर्फ पाकिस्तान की सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ ही करना नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी हमें एक ऐसी फिजा कायम रखनी है जहाँ पे हमारे दरमियान बाहमी जो हमआहंगी मिलना है, उठना है, और बाहमी जो एक रस्म रवाज है उसका हम एहतराम करें। बिल्कुल सही आपने फरमाया सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इफ्तिखार अहमद साहब की गुफ्तगू आपने नाज़रीन मुलाहिज़ा की, और ये बहुत अहम बात है कि खुसूसन हमआहंगी जो है वो खतरे में नहीं डालनी चाहिए। और ये खुसूसन जो सोशल मीडिया के हवाले से जजेस के खिलाफ कंपेन चला दी जाती है, और इसके साथ साथ अदलिया के खिलाफ जो कंपेन चला दी जाती है, वो किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक रखता हो वर्कर, इस किस्म के इस्तेसाल जो है वो नहीं होना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, ये 46 समातों के बाद ये जो रेफरेंस था उसका जो फैसला आया है उसको कलअदम करार दे दिया गया है। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएं कि जब ये रेफरेंस दायर किया गया था तो हामिद खान साहब ने इमरान खान साहब को कहा था कि आप ये जो रेफरेंस है वो दायर ना करें, तो लेकिन इमरान खान साहब ने फ़ारूक नसीब की बात मानी जो वज़ीर क़ानून हैं, और ये रेफरेंस दायर कर दिया गया। लेकिन हुआ क्या, आज ये फैसला था जो कलअदम करार दे दिया गया। और आपको बता रहे हैं कि इस फैसले में जस्टिस जो मकबूल बाकर हैं और जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह का जो इजाफी नोट भी आ गया है। जी हाँ, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तंज़ीका जनाब सलीम बुखारी साहब ने। बुखारी साहब बहुत शुक्रिया वक्त के लिए, आपको खुशामदीद। ये फरमाइएगा सर बुखारी साहब के ये फैसला जो आया है, जो आज फैसला दिया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का और मुस्तरद कर दिया गया है जो रेफरेंस, इसके एक तो बताइए सियासी असरात क्या हैं और इस वक्त हुकूमत किस जगह पर स्टैंड कर रही है? पहली बात तो यह है कि इसके बहुत खौफनाक सियासी असरात मुरतब होंगे, इसलिए कि बदनीति पर मबनी एक ऐसा रेफरेंस जिसका मकसद एक ऐसे शख्स को उसके ओहदे से बरतरफ करना था जिसने आने वाले वक्त में बहुत जल्द इस मुल्क की सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनना था। उस रेफरेंस का खारिज होना, इसका मकसद ये हुआ कि जो हुकूमती यानी मशीनरी जो इस रेफरेंस को फॉलो कर रही थी, चाहे वो फरोग नजीब साहब थे, चाहे वो शिरार अकबर साहब थे, जो भी एडवाइजर थे जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब के, उन्होंने इल एडवाइस किया उन्हें और एक रेफरेंस बदनीति पर दाखिल किया जिसकी कोई कानूनी बुनियाद नहीं थी। और जिस तरह से इस रेफरेंस का फुरकत हो रहा है, आप देख रहे हैं कि तमाम दुनिया के सामने है ये बात कि कितना बदनीति पर मबनी ये रेफरेंस था। और दूसरी बात यह है कि जहां तक पीटीआई का और इमरान खान साहब का ताल्लुक है, उनके ऊपर तो इसके बहुत ही गंभीर असरात होंगे, इसलिए कि इमरान खान साहब आजकल उन एडवाइजर से मशवरा देते थे जिनका पीटीआई से कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा।
पी टी आई के लोग जो थे खासतौर से लॉ के हवाले से, वो हामिद अली खान, और वो आज खिलाफ खड़े हुए इमरान खान के, बिल्कुल, और वो आज खिलाफ इसलिए खड़े हुए हैं कि इमरान खान साहब ढंग की और लीगल एडवाइस लेने पर आमादा नहीं। जस्टिस वजीउद्दीन साहब भी हैं। जी जी, उनको सूट करते थे ऐसे ही लोग जी जी जो इस वक्त उनके सामने हैं, और यही वजह है कि उनके लॉस ऑफ फेस जो है वो उसकी भी कोई मिसाल तारीख में नहीं मिलती है कि इतनी मेजॉरिटी के साथ जजेस ने जो फैसला किया है उसमें से बिल्कुल वाज़ेह हो रही है ये बात कि ये रेफरेंस जो है ये बदनीति के ऊपर मबनी था, और इसके, जैसा मैंने पहले कहा, इसके बड़े सियासी असरात मुरतब होंगे। अब देखना ये है कि क्या काजी फायद साहब अपनी सीनियरिटी लिस्ट में वापस चले जाएंगे उसी पोजीशन पर, और अगर ऐसा ही है तो उनको 2023 में चीफ जस्टिस होंगे 13 माह के लिए। इस हवाले से भी जी जी। अच्छा, सलीम बुखारी साहब, राब्ता मुनक़ता हुआ सलीम बुखारी साहब से, लेकिन सलीम बुखारी साहब की जो गुफ्तगू थी मैं चाहूँगा उनको दोबारा से लाइन पे लिया जाए और उस गुफ्तगू को कंटिन्यू किया जाए, क्योंकि उनका कहना था कि जो इतराज़ात उन पर लगाए गए थे हुकूमत की सुबकी हुई है, और हुकूमत ने इमेच्योरिटी के साथ, पॉलिटिकल इमेच्योरिटी और गवर्नेंस की इमेच्योरिटी जो है वो दिखाई है, और खुसूसन जिस तरीके से अभी ईरान एहसान ने जिक्र किया था कि फ़रूग नसीम साहब का मशवरा माना और हामिद खान साहब का मशवरा नहीं माना। हामिद खान और जस्टिस वजीउद्दीन को बहुत पहले इमरान खान छोड़ चुके, और वो सिर्फ इस वजह से कि जस्टिस वजीउद्दीन ने इतराज़ात उठाए थे। सलीम बुखारी साहब ने हमें रिजॉइन किया। सलीम बुखारी साहब, बड़ी अहम बात कर रहे थे आप, और मैं चाहता हूं कि इसको मुकम्मल किया जाए। सर, किस किस्म की पॉलिटिकल इमेच्योरिटी है कि एक जानिब तो चीफ जस्टिस की जो एक्सटेंशन का ड्राफ्ट आता है तो उसमें इतनी तब्दीली होती है, बार बार तब्दीली होती है, उसकी समझ नहीं आ रही होती। इसके साथ साथ जिस तरह से आपने कहा कि जो वर्कर थे या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए के साथ थे वो लोग हमें नजर नहीं आते इर्द गिर्द। तो इस वक्त जो मेन चीज है, जो मुश्किलात में इजाफा है, जैसे हमने मेंगल साहब को देखा कि वो बीएनपी अलहदगी का ऐलान कर चुकी, अभी एमकेएम के तहफ्फुज़ात बाकी हैं, उधर काफ के तहफ्फुज़ात बाकी हैं, तो आने वाले वक्त में इस रेफरेंस को भी कोट किया जाएगा कि हुकूमत ने ये बददियानती के साथ सिर्फ जज की इज्जत को पायमाल करने के लिए और उस पर बदनीयती के साथ इल्जाम लगाए। ये सिर्फ इसी अरसे के लिए नहीं कि पीटीआई के दौर में ये रेफरेंस के तौर पर इस्तेमाल हुआ, ये एक प्रेसिडेंट बन गया है जो आने वाले तमाम वक्तों में रेफरेंस के तौर पर, यानी प्रेसिडेंट के तौर पर कोट किया जाएगा। एक तो ये लॉस ऑफ फेथ है, और दूसरी तरफ जो अपनी नाअहली है, जो कोरोना की हैंडलिंग है, जो मईशत की तबाही है, जो कीमतों में इजाफे हैं, जो बेरोजगारी है, उस सब से तवज्जो हटाने के लिए मुख्तलिफ ऐसे इस्तेमाल कर रही है पीटीआई, जिनमें से ये एक रेफरेंस की बहुत बड़ा एक इल्जाम था उनकी तरफ से। इसी तरह से अब नए नए शोशे जो छोड़े जा रहे हैं, ये सिंथिया रिस्सी वाला जो इशू आपके सामने आया है, ये सारा कुछ अपनी नाकामियों पर से तवज्जो हटाने के लिए ये गिमिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। जो भी इनके एडवाइजर हैं, जो भी उन्हें ये मशवरे दे रहे हैं, वो दुश्मनी कर रहे हैं पीटीआई के साथ भी और इमरान खान साहब के साथ भी, और ये बहुत जल्द इसका इदराक हो जाएगा। अच्छा, सलीम बुखारी साहब, जिस तरह से आपने कहा कि इसका इदराक हो जाएगा, लेकिन इदराक करवाने की कोशिश तो की गई इमरान खान साहब को, वजीर आजम साहब को, लेकिन शायद वो समझने के मूड में नहीं। बहुत से इतराजात भी होते हैं और वो इतराजात करने वालों पर इतराजात उठा देते हैं। जैसे अगर सहाफी तनकीद करता है तो उसका मुंह बंद करवा दिया जाता है, प्रोग्राम बंद करवा दिया जाता है, तनकीद सुनना पसंद नहीं करते, सिर्फ मुशावरत उनसे लेते हैं कि जो उनके साथ, जिस तरह से मोहम्मद मालिक साहब ने, सीनियर सहाफी ने, उनसे गुफ्तगू में कहा था कि किसको पकड़ेंगे क्योंकि आपके इर्द गिर्द इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड लोग हैं। तो जब वो तनकीद सुनना ही नहीं चाहते तो फिर मुशावरत तो उनकी मानेंगे वो। देखिए, गुजारिश ये है कि पहली बात तो ये है कि उन्होंने जितने भी ये फैसले किए जो बिलाखिर वापस उनके मुंह पर आए हैं, ये अब सारी दुनिया के सामने है, तमाम सियासी जमातों के भी सामने है, उनके खुद जो फॉलोवर है, जो उनके हार्डकोर लोग हैं, उनके भी सामने है कि किस तेज रफ्तारी से हुकूमत जो है वो उसकी रिट खत्म हो रही है, किस तेज रफ्तारी से उन्हें हर अगले कदम के ऊपर एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ रहा है। तो ये सूरत हाल जो है ये पीटीआई के और इमरान खान साहब के हक में नहीं है, और अब मैं समझता हूँ कि इतना पानी पुलों के नीचे से गुजर गया है कि मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब अब इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को किसी सूरत भी काबू में ला सकते हैं। ठीक है। अच्छा, आप क्या देख रहे हैं कि जो इस वक्त रेफरेंस है, जाहिर है उसमें क्लियर तो हो गए हैं, अब तो अहलिया का मामला है, उनके असासों का मामला है जो कि एफबीआर को सौंपा गया था। उन्होंने एक बात की थी, अहलिया ने इतराज किया था, आपके इल्म में होगा यकीनन, कि एफबीआर एक इदारा है, हुकूमत के मातहत है और हुकूमत उसको ट्रोल कर सकती है, वो जिस तरीके से उसको मैकेनिकल इंजीनियरिंग के साथ जो है वो आगे लेके चल सकती है और हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर सकती है, जैसे नैब का हो रहा है। सर, जिस तरह से आपने कहा कोरोना का हवाला दिया और नैब जो है वो दरवाजे पे था 96 एज के मुखालिफिन को सबक सिखाने के लिए, तो कि ये बात दुरुस्त है? देखिए, पहली बात ये है कि उनका ये कहना कि ये जो एफबीआर है ये इस्तेमाल हो सकता है,
پہلی بات تو ہے کہ عدالت عالیہ میں جو انہوں نے جواب دیا ہے، داخل کیا ہے، اور جو آرگومنٹ انہوں نے کیا ہے، عدالت نے نہ صرف اس پہ اطمینان کا اظہار کیا ہے، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اتنا ویلڈ ہے کہ FBI بھی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ ان کے بقول انہوں نے وہ تمام کاغذات پیش کر دیے ہیں جس کے نتیجے میں یہ فیصلہ کرنا بہت آسان ہے کہ انہوں نے کوئی انلیگل کام نہیں کیا ہے. انہوں نے اپنے گوشواروں میں ان تمام اپنے اثاثوں کا ذکر کیا ہوا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ FBI کوئی ایک نئی درسنتنی سامنے لا کے ان کو کسی طریقے سے بھی دلچسپی آ سکتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو اس وقت ریفرنس کے حوالے سے جو embarrassment، جو ہزیمت اٹھانا پڑ رہی ہے PTI کو، یہ اس میں سے نکلتے ہوئے انہیں کافی عرصہ لگے گا. اچھا سلیم بخاری صاحب، یہ بتائیے کہ ابھی معاملہ ختم نہیں ہوا، عدالت سے معاملہ FBI کے پاس چلا گیا ہے، اور FBI نے اگر کالعدم صدارتی ریفرنس میں لگائے گئے الزامات کی تصدیق کر دی تو پھر حکومت کی طرف سے ریفرنس دوبارہ جوڈیشل کونسل میں بھیجا جا سکتا ہے؟ نہیں، میرے خیال سے میں بات کر رہا ہوں آپ کی، ایسا نہیں ہے. اب جو بھی کاروائی ہوگی وہ ان کی اہلیہ کے خلاف ہوگی. جی جناب قاضی فائز عیسی اسٹینڈ ایگزونریٹڈ آف آل دی چارجز ان دی ریفرنس. تو یہ تو سینیورٹی لسٹ میں سب برقرار رہیں گے اور 2023 میں ہم ان کو چیف جسٹس دیکھ سکیں گے پھر؟ میرے خیال سے اب یہ انیویٹیبل ہو گیا ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ کے 10 ججز نے اس کو سنا، جس میں سے میجورٹی فیصلے نے اس کو کالعدم قرار دیا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ جلدی میں اب کوئی بھی ریفرنس جو ہے نیا وہ داخل کرنے جا رہی ہے PTI، کیونکہ ابھی تو یہ زخم کافی دیر چاٹنے پڑیں گے. سر فروغ نسیم صاحب کا مستقبل کیا ہوگا سر؟ وہ تو اگر شرم ان کو ہو تو میرے خیال سے ان کو اب یہ استعفیٰ تو انہوں نے دے دیا ہے، اب ان کو سیاست کو بھی خیر بات کر دینا چاہیے، کیونکہ انہوں نے کو کم از کم 1 درجن مرتبہ ذلیل کروایا PTI کو، PTI کی لیڈرشپ کو. احسن اقبال صاحب کی طرف سے بھی مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اور وزیر اعظم کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے. دیکھیے یہ تو سیاسی بیان بازی جو ہے یہ تو ایک طرف ہے، لیکن فروغ نسیم صاحب جو ہیں ان کو تو میرے خیال سے واقعتاً بیٹھ کے سوچنا چاہیے، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آخری سوال آپ سے کر رہا ہوں سر، کہ پچھلے دنوں ترین اور نواز شریف کی ملاقات کے حوالے سے بات آئی تھی سامنے، اور اس میں کیا سمجھتے ہیں آپ کہ واقعی کچھ قوتیں جو ہے وہ اس وقت حکومت کے در پہ ہیں، اور جس طریقے سے لوگ تنگ ہیں نااہلی سے، غفلت سے، کہ اس قسم کا کی کچھ تبدیلی آ سکتی ہے آنے والے وقت میں؟ دیکھیے میرے خیال سے جہانگیر ترین صاحب کے پاس آپشنز تو کھلے ہیں، یہ خبریں ہم نے بھی سنی ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر اس کا تذکرہ بھی ہوا ہے. تو اگر جہانگیر ترین صاحب واقعتاً دوری اختیار کرتے ہیں عمران خان صاحب سے اور PTI سے، تو PTI تو سمجھے آج بھی ڈوبی اور کل بھی ڈوبی. وہ بقول شہر کے دل کا جانا ٹھہر گیا ہے، اب صبح گیا کہ شام گیا. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا. سلیم بخاری صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، اور انہوں نے خصوصاً حکومت کے حوالے سے بات کی اور جو حکومتی ہزیمت ہے اس کا ذکر کیا. لیکن اب پچھتایا کیا ہو، جب چڑیا چگ گئی تھی کہ ریفرنس جب دائر کیا گیا تھا اس وقت پڑھنا چاہیے تھا، اس وقت تمام تر قانون کا جائزہ لینا چاہیے تھا، اس وقت اس میں جتنے سکم تھے اس کا جائزہ لینا چاہیے تھا، اور اس کے بعد صدر کو بھیجنا چاہیے تھا. ہوا کچھ ایسے کہ حکومت کے بعد جب صدر کے پاس گیا، حکومتی قانونی ٹیم نے جب اس کو پڑھا تو اس کو اوکے کیا، اور اس کے بعد جب صدر کے پاس پہنچا تو انہوں نے بغیر پڑھے جلد بازی میں جو ہے وہ یہ ریفرنس جو ہے وہ دائر کر دیا، اور اس کے بعد نتیجہ آپ کے سامنے ہے. اور اس قسم کے معاملات سے حکومت کو ہزیمت اٹھانا پڑی ہے. بہت سے ایسے معاملات ہیں جس میں پہلے بھی حکومت کو ہزیمت اٹھانا پڑی ہے، جس میں 2 کا ذکر کیا. پہلے چیف آف آرمی سٹاف کی ایکسٹینشن حوالے سے جو ڈرافٹ تیار کیا گیا وہ تقریباً 3 سے 4 مرتبہ تبدیل ہو کے آیا، اور آخر میں سپریم کورٹ نے اس کو ڈرافٹ کو، اس میں بھی ریمارکس یہ دیے کہ ڈرافٹ بالکل عین مطابق نہیں ہے اسٹیٹس اور سٹینڈرڈ کے، لیکن اس کے باوجود پھر بھی چیف آف آرمی سٹاف کا معاملہ ہے، آپ آنے والے وقت میں قانون میں کچھ تبدیلی کریں، ترمیم کریں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کو آگے چلائیں. یہ معاملات آپ کے سامنے تھے، یہ تمام تر معاملات جو ہے وہ پیش آئے. بہرحال آج ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. جسٹس قاضی فائز عیسی پر جتنے بھی الزامات تھے، جو اعتراضات تھے، جتنے بھی اعتراضات حکومت کی جانب سے لگائے گئے تھے، حکومتی زما کی جانب سے اٹھائے گئے تھے، حکومتی ٹیم کی جانب سے، قانونی ٹیم کی جانب سے، قانونی ٹیم کی مشاورت کرتے ہوئے جب یہ ریفرنس ظاہر کیا گیا تو اس میں جتنے بھی سکم تھے آج ان کا فائدہ جو ہے وہ یقیناً ملا ہے، اور جو اعتراضات تھے وہ ثابت نہیں کر سکے، تو جو الزامات تھے اس کے ثبوت حکومتی ٹیم جو ہے وہ پیش نہ کر سکی. اور آج آپ کے سامنے ہے کہ کالعدم فیصلہ کر دیا گیا ہے، اور اس فیصلے کا اثر جو ہے وہ حکومتی ہزیمت کا ہے سیاسی سطح پر، اور خصوصاً جو جسٹس قاضی فائز عیسی کا معاملہ ہے وہ سینیورٹی لسٹ میں اب بھی پہلے نمبر پر ہے، اور 2023 میں وہ 13 ماہ کے لیے وہ جج ہوں گے. اور جو FBR کا معاملہ ہے وہ معاملہ سارے کا سارا ان کی اہلیہ کا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے. خبر سب سے پہلے. خبر سب سے پہلے. آپ آزاد